बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आवर लेकर मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज 4 जमादुल अव्वल है, 28 नवंबर और पीर है, और हर पीर के पीर हस्ब मामूल सेगमेंट है आज शाम तक। और मेरे साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी मैनचेस्टर से ऑनलाइन, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। और प्रोग्राम का फॉर्मेट आप जानते हैं, जो करंट अफेयर्स जो मामलात हैं खसूसन जो पाकिस्तान के गिरदुनवा के, उस पर हम बात करते हैं। और सबसे जो एक बड़ी डेवलपमेंट हुई वो तो जनरल आसिम मुनीर साहब का फाइनल नाम हो गया। आप जानते हैं, इस पर हमने प्रोग्राम भी किया, और कल से वो अपना चार्ज संभालेंगे, क्योंकि 29 नवंबर वो एक मैजिकल डेट थी जिसमें बाजवा साहब का वो आखिरी दिन है। इससे पहले बाजवा साहब ने एक तकरीर भी की, और आने वाला टाइम जो है वो आसिम मुनीर साहब अपने इदारे के जो बहुत से ऐसे दाग हैं, मैं उनको दाग कहूंगा, जिनका आयादा भी बाज मामलात में बाजवा साहब ने या उनके पहले जो आर्मी चीफ गुजरे हैं वो करते रहे। ये कुछ इजहार जो है वो उनका और होता रहा, लेकिन अमली तौर पे उनकी बातें कुछ, या हमने जो ग्राउंड रियलिटीज थी वो उनके बिल्कुल बरक्स पाई। लेकिन आने वाले जो 3 साल हैं, क्या वो उससे मुख्तलिफ होंगे? मूसी साहब ने हमसे ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपकी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में मोहतरमाना अस्सलाम अर्ज़ करते हैं। जी मेहरबानी, वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन, पाकिस्तानी जो मामलात हैं इंशाल्लाह उस पर बात करते हैं, लेकिन इर्द गिर्द और हमारे इस्लामी ममालिक में और कुछ ऐसे मामलात जो हमारी नजरों से ओझल रहते हैं वो मूसी भाई तलाश करके लाते हैं। तो क्या हुआ पिछले कुछ दिनों में और आज, वो जानते हैं आगा सैयद अली मूसी से। बहुत शुक्रिया फारूक नजर भाई और नाज़रीन। जैसे कि आपके इल्म में है कि हमारे सेगमेंट जो उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेजी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है उसके ऊपर होता है, और गिरदोनवा में जो एक इंटरनेशनल कैनवस के ऊपर जो मामला चल रहे हैं उनका भी खिदमत में मुसलसल जो है वो अपडेट किया जाता है। तो इस वक्त सबसे पहले चलेंगे हम सऊदी अरेबिया में अल कहतानी को जो है वो 10 साल सजा काटने के बाद जिनको रिहा होना था वो लापता हो गए हैं। और अल कहतानी कौन है तो बताते चले कि सऊदी इंसानी हुकूक मदाफ़े 14 तंजीम मुंजमला एमनेस्टी इंटरनेशनल ने सऊदी अरब के बिन सलमान की हुकूमत से मोहम्मद फहद अल कहतानी के बारे में सही मालूमात फराहम करने का मुतालबा किया है कि मोहम्मद अल फहद अल कहतानी के बारे में वो दुरुस्त मालूमात फराहम करें कि वो इस वक्त कहाँ हैं, क्योंकि 10 साल की उनकी जो उनको सजा दी गई थी वो पूरी हो गई। इंसानी हकूक के ऊपर आवाज उठाने के जुर्म में, इस पादाश में उनको जो है वो 10 साल सजा उन्होंने जो है वो पूरी काटी है। सऊदी अरब के इंसानी हकूक के सरगर्म कारकुन मोहम्मद फहद अल कहतानी 10 साल की कैद की सजा पूरी होने के बाद जो है वो हनूज लापता हैं, और सऊदी हुकाम इनके बारे में कुछ भी बताने से गुरेज कर रहे हैं, और जो है वो इस बारे में वो कुछ बता नहीं रहे हैं। और इंसानी हकूक के मदाफ़े 14 तंजीमों ने जो है वो इंटरनेशनल सऊदी हकूक के सरगर्म कारकुन मोहम्मद अल कहतानी के मुस्तकबिल के बारे में अपनी गहरी तशवीश का जो है वो इजहार किया है। और प्रोफेसर्स और सियासी उमूर और शहरी हकूक के अंजुमनों के एक बानी और इंसानी हकूक के सरगर्म कारकुन मोहम्मद फहद अल कहतानी को 10 बरस कबल सऊदी हुकूमत ने जो है वो गिरफ्तार किया था, और अब इनका कुछ अता पता नहीं है। अल कहतानी की अहलिया महा अल कहतानी का भी कहना है कि 10 साल कैद की सजा पूरी होने के बाद गुज़िश्ता 34 रोज से फहद अल कहतानी लापता है। ये एक ऐसी हालत में है कि सऊदी हुकूमत ने इनके बैरून मुल्क जाने पर भी पाबंदी आयद कर दी थी। मोहम्मद फहद अल कहतानी पर हुकूमत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस होने के इल्जामात आयद किए गए थे। तो ये सूरत हाल है कि जहां पर आप देखते हैं कि पूरा मीडिया जो है वो कंट्रोल किया जाता है, और मामलात इस तरह के हैं। अगर कोई इंसानी हकूक पर जरा सी बात कर ले तो 10 साल की सजा, 10 साल कोई थोड़े नहीं होते। एक आज़ाद इंसान
اس کو محسوس کر سکتا ہے کہ 10 سال جو ہے وہ کسی کو جو ہے وہ پابند سلاسل رکھا جائے، اور وہ بھی کوئی جرم نہیں ہے، کوئی اس نے چوری نہیں کی ہے، کوئی اس نے ڈکیتی نہیں ڈالی ہے، اس نے کسی کا قتل نہیں کیا ہے، اس نے انسانی حقوق کے لیے آواز بلند کی ہے، نہ کہ اس کو جو ہے وہ پوری دنیا سے ایک دباؤ بنایا جائے۔ ابھی ایک تنظیمیں دباؤ بنا رہی ہیں، مگر آپ جانتے ہیں کیونکہ پیٹرو ریال جو ہے وہ سر چڑھ کے بولتا ہے، اور جب بڑی حکومتوں کے جو ہے وہ بڑی طاقتوں کے مفاد وابستہ ہوتے ہیں تو جمال خاشقجی جیسے جو کہ ایک بہمانہ بربریت سے بھرپور ایک قتل تھا، اس کے اوپر بھی پردہ ڈال دیا جاتا ہے، اور پہلے کہا جاتا ہے کہ وہ جب امریکی پریزیڈنٹ جائیں گے تو ملاقات نہیں کریں گے، مگر وہ تمام دعوے دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں، اور وہ فائل جو ہے وہ بند کر دی جاتی ہے، اور اس کے اوپر کام جو ہے وہ سامنے نظر نہیں آتا۔ ہو سکتا ہے کہ کسی وقت تعلقات خراب ہو تو ان فائلوں کو پینڈنگ کر دیا جاتا ہے ان وقتوں کے لیے کہ جب کسی کو سزا دینی ہو تو وہ کیسز نکالے جاتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی جو ہے وہ فہد القحطانی کا کیس اسی طرح سے کہ ان کی سزا پوری ہو چکی، اور اس کے بعد جو ہے وہ 34 دن سے ان کی اہلیہ کا کہنا ہے کہ وہ لاپتہ ہے۔ یہ ایک پہلے 10 سال کی سزا ایک انسانی حقوق کے کارکن کو وہی ایک المیہ ہے، نہ کہ اس کے بعد 34 دن گزرنے کے باوجود بھی ان کے گھر والوں کو ذہنی اذیت سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے، اور نہیں معلوم کہ وہ اس وقت کہاں ہیں اور کس حال میں ہیں، زندہ ہیں کہ نہیں ہیں، اور جو ہے وہ کس صورتحال کا وہ سامنا کر رہے ہیں۔ آگے بڑھیں گے تھوڑا سا، ایران میں جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے رہے، اور اس کے بعد وہاں پر جو ہے وہ کنٹرول ہونا شروع ہوا۔ دہشت گردانہ کارروائی کا کہا جا رہا ہے کہ ایک اور منصوبہ جو ہے وہ ایک بہت بڑا منصوبہ ناکام بنایا گیا ہے۔ ان کی اطلاعات اور پولیس نے کرمان شاہ کے علاقے میں مشترکہ کارروائی کے دوران دہشت گردی کے ایک پورے اڈے کو پتہ لگا کے وہاں سے ملنے والی مختلف قسم کے ہتھیار، گولیاں، دستی بموں کا مواد اور تخریبی اقدامات میں استعمال ہونے والے دیگر وسائل و آلات کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ یہ کہ ایسے وقت میں ہے کہ وہ ان کو وہاں سے کہا جا رہا ہے کہ تقریباً کوئی 34 ممالک جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر جو ہے وہ براہ راست شامل ہیں، جو رپورٹیں میڈیا کے اوپر آ رہی ہیں، اور 3 ممالک کے اوپر وہ براہ راست فنڈنگ اور میڈیا اور اس حوالے سے جو ہے وہ الزام عائد کر رہے ہیں۔ دونوں طرف سے الزامات کا سلسلہ جاری ہے، اور انٹرنیشنل لیول پر بھی حکومت ایران کے حوالے سے جو ہے وہ ایک بل لانے کی جو تیاری کی گئی تھی اس کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ وہ اس کے اوپر بالکل بھی کوآپریٹ نہیں کرے گا کیونکہ اس کے اندرونی معاملات میں دخالت کی گئی ہے۔ یوکرین کی جنگ کو اگر ہم دیکھیں تو یوکرین جنگ اور یورپ کے لیے جو ہے وہ مہنگی ثابت ہوئی ہے، اور یہ نیٹو کا اعتراف ہے، اور نیٹو نے اعتراف کیا ہے کہ یورپی جنگ یورپی عوام کے لیے مہنگی ثابت ہو رہی ہے، اور نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے اس بات کا اعتراف کرتے ہوئے کہ یوکرین کے لیے مغربی ممالک کی مالی امداد اور فوجی مدد یورپی شہریوں کے لیے مہنگی پڑی ہے، اور اس بر اعظم کے عوام کو ایک مشکل وقت کا جو ہے وہ سامنا ہے۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے جرمن اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ خوراک اور توانائی کے بڑھتے ہوئے اخراجات کا مطلب یورپی خاندانوں کے لیے مشکل وقت ہے، اور موسم سرما کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ واضح رہے کہ امریکہ اور اس کے یورپی اتحادی روس اور یوکرین کی جنگ کی آگ کو جو ہے وہ مزید جو ہے وہ بھڑکانا چاہتے ہیں تاکہ اس سے وہ روس کے خلاف ایک نیا محاذ کھول سکے۔ تاہم روس نے واضح الفاظوں میں کہا ہے کہ اگر امریکہ اور نیٹو نے اس کے خلاف کارروائی سے ہاتھ نہ کھینچا تو روس اس کے خلاف سخت اقدام کرے گا، اور ونٹر کو کہا جا رہا تھا کہ ونٹر کو جو ہے وہ ویپنائز کریں گے اور ونٹر کا فائدہ اٹھائیں گے۔ اور یہ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو دونوں طرف کی عوام، چاہے وہ یوکرین کے اندر ہو، روس کے اندر ہو یا یورپ کے اندر ہو، ایون پوری دنیا کے اندر جو اس کے اثرات مرتب ہو رہے ہیں، گندم کی ترسیل نہیں ہو پا رہی، اور یہ تمام چیزیں اس سے ایک عام آدمی کی زندگی جو ہے وہ جو ہے وہ اس کے اوپر اثرات پڑ رہے ہیں اور وہ عاجز ہو رہی ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو اس پہ جو سنجیدہ لوگ ہیں پوری دنیا سے، چاہے وہ دانشور ہوں، چاہے بعض ممالک کے ہیڈز ہوں، انہوں نے اس کو فی الفور جو ہے وہ بند کرنے کا ہمیشہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس میں جو ہے وہ اس کے اندر فیولنگ نہ کی جائے اور اس کو بند کیا جائے۔ آخر ہر چیز کا کوئی نہ کوئی ایک حل ہوتا ہے، ٹیبل کے ذریعے سے، ٹیبل پہ بیٹھ کے اور گفتگو کے ذریعے سے ان معاملات کو سلجھایا جا سکتا ہے۔ عراقی کردستان کے سربراہ کو سید عمار الحکیم نے اتباع دیا۔ عراق کی الحکمہ قومی پارٹی کے سربراہ سید عمار الحکیم نے کہا کہ ملک کو ہمسایہ ممالک کے خلاف خطرات کی گزرگاہ نہیں بننے دیا جائے گا، اور سید عمار نے یہ بات عراقی کردستان کے سربراہ نیجروان بارزانی کے ساتھ ملاقات کے دوران کہی۔ اتوار کے روز عراقی کردستان کے سربراہ نے اپنے وفد کے ہمراہ الحکمہ پارٹی کے سربراہ سید عمار الحکیم سے بغداد میں ملاقات کی۔ اس موقع پر سید عمار الحکیم نے ملکی آئین کا حوالہ دیتے ہوئے اس کی پاسداری پر زور دیا اور ساتھ
یہ بھی کہا کہ اس ملک کو پڑوسی ممالک کے لیے خطرات کی گزرگاہ نہیں بننے دیا جائے گا، کیونکہ اس پر عراق کا ایک بہت ہی مثبت کردار جو ہے وہ سامنے دیکھنے میں آ رہا ہے۔ عراق جہاں پر خود وہ ہزاروں بم دھماکے، خودکش حملے جھیل چکا، چپے چپے پر اس کے دھماکے ہوئے، مگر ایک بہت بڑے دل کے ساتھ اور بہت ہی ملی ایک جذبے کے ساتھ وہ علاقائی جو ممالک ہیں ان کے اندر گفتگو کروا رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ بغداد میں مسلسل سعودی اور ایرانی ڈیلیگیشنز کی ملاقات ہوتی رہی ہے، اور اس میں جو نمایاں کام ہے وہ عراق کی طرف سے انجام دیا جاتا رہا۔ تو یہیں پر یہی حوالہ دیتے ہوئے جو ہے وہ سید عمار نے جو ہے وہ بارزانی صاحب سے کہا ہے کہ وہ کردستان کے معاملات کو ہینڈل کریں۔ اگر کردستان سے ترکی پہ حملہ ہوتا ہے یا کردستان سے ایران کے اندر شورش ہوتی ہے تو ترکی بھی کارروائی کرتا ہے، اور پھر عراقی حکومت کہتی ہے کہ عرضی سلامتی کی ہماری پرواہ نہیں کی جا رہی اور اس کو جو ہے وہ وائلیٹ کیا جا رہا ہے۔ یہی وہ ایران سے بھی کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے ذمہ داری آپ پر عائد ہوتی ہے کہ آپ اپنی زمین سے دوسری زمینوں کے اوپر حملے کو ناکام بنائیں، اس کو یعنی کہ یقینی بنائیں کہ وہاں سے اس طرح کی کوئی کارروائی نہیں ہوگی، تو پھر دوسرے ممالک کی طرف سے آپ کے جو ہے وہ زمینی جو معاملات ہیں اس کی بھی پاسداری کی جائے گی۔ دوسری طرف سعودی ذرائع ابلاغ نے اپنی ناکامی کا اعتراف کیا ہے۔ سعودی ذرائع ابلاغ نے اعتراف کیا ہے کہ قدس کی کارروائی جو ہے وہ ایک بہت ہی اعلیٰ قسم کے ایک اچھی منصوبہ بندی کا نتیجہ تھی۔ گزشتہ بدھ کے روز مقبوضہ بیت المقدس میں 15 منٹ کے فاصلے سے 2 دھماکے ہوئے، جن میں کم از کم 2 سعودی ہلاک اور 47 زخمی ہو گئے تھے، اور اس کامیاب آپریشن کے بعد سعودی ذرائع نے ابلاغ نے یہ اعتراف کیا کہ مقبوضہ بیت المقدس میں دھماکوں کی منصوبہ بندی بڑے اچھے انداز میں کی گئی تھی، اور ان دھماکوں نے ریاست کی سیکورٹی اور انٹیلیجنس کو حیران کر دیا ہے۔ امریکہ میں ایک دل دہلا دینے والا ایک واقعہ ہوا۔ امریکی نوجوان نے ایک لڑکی کو قتل کر کے انسٹاگرام پر لاش کو ٹھکانے لگانے کے لیے مدد مانگی۔ امریکہ میں ایک 16 سالہ نوجوان نے نوعمر لڑکی کو بہمانہ انداز میں قتل کرنے کے بعد انسٹاگرام پر اپنی ایک اور دوست کو ویڈیو کال کر کے لاش کو ٹھکانے لگانے کے لیے مدد مانگی، تاہم اس دوسری لڑکی نے سمجھداری کرتے ہوئے پولیس کو انفارم کیا، اور جو ہے وہ پولیس نے جو ہے وہ اس کے تعاقب میں نکل پڑی ہے۔ ایک روز کا امریکہ کے اندر معاملہ ہے، کبھی سپر مارکیٹس میں کہیں فائرنگ ہو جاتی ہے، کہیں راہ چلتے فائرنگ ہو جاتی ہے، اسکولز میں فائرنگ ہو جاتی ہے، تو یہ وہاں کا روز کا جو ہے وہ معاملہ ہے، اور یہ ایک آئے دن آپ دیکھتے ہوں گے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ خبریں آتی رہتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر تھوڑا سا آگے چلیں تو نارملائزیشن کی اگر ہم بات کریں، جو کہ ایک عرب کنٹریز کے اندر اور سعودی ریاست کے اندر اس معاملات کو نارملائز کرنے کی جو بات ہو رہی تھی، اس حوالے سے قطر کے ورلڈ کپ میں کچھ عجیب معاملات دیکھنے میں آئے۔ سعودی صحافی اور سعودی میڈیا کے ساتھ عرب تماشائیوں کے رویے نے مطلب سعودی حکومت کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کے عمل کی ناکامی کا جو ہے وہ واضح اشارہ دے دیا، اور جو ان کے ساتھ ایک معاملات ہو رہے ہیں کہ ابراہیم اکارڈ کے اوپر کہ جو ایک ہی مذہب کے سب بنیادی طور پر ماننے والے کو کہا جاتا ہے کہ سارے ابراہیمی ہی ہیں، تو وہ اس کے اندر جو معاملات ہیں اس کی خلش کو واضح کر کے رکھ دیا کہ لوگوں نے جو ہے وہ سعودیوں کو انٹرویو دینے اور ان سے گفتگو کرنے سے بھی پرہیز کیا اور منہ پھیر لیے، اور اس کے اوپر کافی وبیلہ جو ہے وہ ان کے میڈیا کے اندر جو ہے وہ دیکھا گیا کہ اس کے اندر کافی بات ہو رہی ہے۔ آخری خبر، ٹی ٹی پی نے جنگ بندی کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا اور پورے پاکستان میں حملوں کو شروع کرنے کا اعلان کیا اور حکم دیا ہے۔ تحریک طالبان کالعدم تحریک طالبان پاکستان ٹی ٹی پی نے حکومت کے ساتھ جون میں طے پانے والے سیز فائر کو ختم کرتے ہوئے اپنے دہشت گردوں کو ملک بھر میں حملوں کا حکم جاری کیا ہے۔ ٹی ٹی پی کی جانب سے جاری بیان میں جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ تحریک طالبان پاکستان وزارت دفاع تحریک کے تمام گروپ لیڈرز، مسئولین، تحصیل اور والیان کو حکم دیا جاتا ہے کہ ملک بھر میں جہاں کہیں بھی آپ کی رسائی ہو سکتی ہے وہ حملے کریں۔ بیان میں کہا گیا کہ بندوں کے ضلع لکی مروت سمیت مختلف علاقوں میں عسکری اداروں کی طرف سے مسلسل آپریشنز جاری ہیں اور اقدامی حملوں کا نہ رکنے والا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ پاکستان کے عوام کو مخاطب کرتے ہوئے کالعدم تحریک طالبان ٹی ٹی پی نے کہا کہ ہم نے بار بار آپ کو خبردار کیا اور مسلسل صبر سے کام لیا، مذاکراتی عمل کو جو ہے وہ ہماری طرف سے سپرتار نہ ہو، ہم نے کوشش کی، مگر جو ہے وہ پاکستان کی آرمی اور خفیہ ادارے ان کا کہنا یہ ہے ٹی ٹی پی والوں کا کہ وہ پاس نہیں آئے اور ہم نے جاری رکھے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ اب ملک بھر میں ہمارے انتقامی حملے جو ہے وہ شروع ہوں گے۔ دوسری جانب حکومت اور سیکورٹی فورسز کی جانب سے اس حوالے سے کوئی بیان تاحال سامنے نہیں آیا ہے۔ یاد رہے کہ کالعدم ٹی ٹی پی کے ساتھ پاکستانی حکومت کے مذاکرات گزشتہ برس اکتوبر میں شروع ہوئے تھے، لیکن دسمبر میں
मुअत्तल हो गए थे। तो ये एक खतरनाक खबर है और इसके ऊपर हमें अपने गिरदोनवा में जो है वो नजर रखने की जरूरत है, क्योंकि बहुत सारी जिम्मेदारियां सिक्योरिटी फोर्सेस की और खुफिया इदारों की सारी नहीं होती। बहुत सारी जिम्मेदारियां आवाम की और अपने अतराफ में निगाह रखने से भी जो है वो मरबूत है। तो इसी के साथ अपने सेगमेंट का अख्ताम करेंगे और चलेंगे फारूक नजर भाई की तरफ। जी, बहुत शुक्रिया मूसी साहब। और जो आखिरी खबर मूसी भाई बता रहे थे, टीटीपी ने पाकिस्तान के साथ जो जंग बंदी का जो उसका खात्मे का ऐलान किया है और जगह जगह वो दहशतगर्दाना कार्रवाइयां कर सकते हैं। सबसे बड़ा चैलेंज तो नए जनरल जो हमारे यासिर मुनीर साहब, उनके लिए ये भी होगा कि ये इस किस्म के चैलेंजेस से वो कैसे उसको फेस करते हैं, कैसे उसको शिकस्त देते हैं। क्योंकि काफी सालों से फिलहाल जो पाकिस्तान के जो अंदरूनी मामलात हैं या अंदरूनी जो हालात हैं, वो इस किस्म की कार्रवाइयों से पाक चले आ रहे थे। लेकिन एक सबसे बड़ा चैलेंज ये भी है, और आगे क्या क्या चैलेंजेस हैं उस पर इंशाल्लाह हम थोड़ी देर में बात करेंगे। आपके लिए टेलीफोन लाइंस खोल दी गई हैं, लेकिन कुछ देर के लिए आपको जहमत और उठाना पड़ी। कुछ नई जो स्टोरीज हैं, आप भी जानते हैं कि 26 नवंबर को इमरान खान ने जो एक आखिरी एक इख्तितामी जलसा करना था वो किया, और उसमें उन्होंने क्या कहा। लेकिन उससे पहले इमरान खान की वहां पर आमद और किस किस्म की सिचुएशन के अंदर बहुत सी बहसें होती रही। ये बहुत ही एक निचली सतह की बहस होती है, या ऐसे पार्टी के कारकुन ऐसी बहसें छेड़ देते हैं। काबिल अफसोस है कि गोलियां लगी नहीं लगी, हमला करवाया किसने करवाया, लेकिन बहरहाल वो एक जख्मी थे और उसमें उनकी अज़्म और हिम्मत को हम जरूर दाद देते हैं। उनके मुखालफिन भी उसको जरूर दाद देते हैं कि जिस तरह से उन्होंने रावलपिंडी में आके और वाकर के जरिए चल के वो वहां पर जलसे में आए, और फिर उन्होंने बैठ के खिताब भी किया, और एक खिताब के अंदर एक ऐसा सियासी पत्ता फेंका है जो उन्होंने बहुत अरसा हुआ कि उनके साथ इस किस्म की जो डील्स हैं या इस किस्म की जो ढीलें हैं उस पर बात हो रही थी। लेकिन जो पत्ता उन्होंने फेंका है उसको सियासी माहिरीन, बल्कि उनके जो नकाद हैं, सख्त तरीन जो नकाद हैं, वो भी इसको एक अच्छा एक स्टेप करार दे रहे हैं। और अब दोबारा जो मामलात हैं वो इस वक्त हुक्मरान पार्टी या उनको लाने वालों के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि आया इस सियासी पत्ते को वो क्या जवाब देंगे। लेकिन इमरान खान का इसमें उस जलसे में शामिल होना और एक कमिट करना कि अप्रैल से लेके तकरीबन 60-70 जलसे उन्होंने किए हैं, और ये जलसा जो उन्होंने अपने ऊपर कातलाना हमले के बाद जो दोबारा उन्होंने उस रैली से खिताब किया है, ये वो जलसे से खिताब किया है, ये बैनुल-अक़वामी मीडिया, बैनुल-अक़वामी जो चैनल्स हैं, उन्होंने भी उसको एक शायद सुर्खियों का रंग दिया और बहुत ही उसको हाईलाइट किया कि किस तरह से कातलाना हमले के बाद, हालांकि हमारे यहाँ बहुत से ऐसे सियासतदान आए हैं कि, और खास तौर पे मियां नवाज शरीफ साहब की लोग मिसाल देते हैं कि किस तरह से 3 साल पहले वो इलाज की गर्ज से बाहर आए थे, और दावा करते हैं कि आवाम का जो एक गम है या दुख जो है वो उसको हल करने के लिए एक वाहिद मसीहा है। लेकिन वो इन दिनों अपनी फैमिली के साथ छुट्टियों पे हैं। क्या वजह है कि उनको किस किस्म की जो एक अश्योरेंस है वो दी जाएगी, तब कहीं जाके वो पाकिस्तान जाएंगे। लेकिन एक तरफ इमरान खान है कि वो बाहर आके वो अपना इलाज के नाम पे कई महीने बाहर गुजार सकते थे, और कई चीजें जो हैं वो उनके लिए कोई ये लाजमी नहीं है कि वो उसको सरंजाम दें, तो तब कहीं जाके वो इसके लिए अवाम में पॉपुलर होंगे। पॉपुलैरिटी या जो उनके मद्दे मुकाबिल हैं, बहुत से ऐसे इकदामात या बहुत से ऐसे अफ़ाल अगर वो ना भी करें, तो जो लोग उनके मद्दे मुकाबिल हैं वो उनके ऊपर फिर भी अखलाकी तौर पे भारी ही हैं। क्योंकि हमने देखा ये पिछले जब से ये हुकूमत आई है, बहुत से स्कैंडल जो हैं वो मदीना मुनव्वरा में जो लोगों की जो आवाजें कसना है, इस वक्त हुकूमती जो वफ्द था उसके ऊपर, उस इल्जामात से लेके तौहीन मजहब हो, तौहीन आइन हो, गद्दारी के पर्चे हों, चोरी हो, घड़ी के मामलात हों, ये सब मामलात उठा के इस हुकूमत ने देख लिए। लेकिन अवाम जो है वो यकीनन जो उनके मद्दे मुकाबिल हैं वो उनको जरूर देखते हैं। और अभी तक जो अगर वो घड़ी का जो मामला था, एक तो असूलन उनको या अखलाकन जो उन्होंने एक मेयार सेट किया है, इसमें यकीनन इमरान खान वो जवाबदेह हो सकते हैं।
लेकिन जब वो कानूनी तौर पे अगर हम देखते हैं कि क्या उन्होंने वो घड़ी चुराई और उसके कोई जाहिर कागजात में ना करने के बाद वो बेची है, या उन्होंने बकायदा उसका जो भी एक रेशो देना था उसका 20 या 50% दे के अगर वो घड़ी बेची है, तो फिर यकीनन कानूनी शिकंजे में वो नहीं आ सकते। लेकिन जो एक मेयार उन्होंने खुद अपने लिए सेट किया, ये तो शायद हम गुज़श्ता उनकी दौरे हुकूमत के 3 साढ़े 3 साल में भी हम ये कहते रहे कि इमरान खान के सबसे बड़े दुश्मन वो खुद इमरान खान ही हैं। उनकी तकरीरें हैं, उनके दावे हैं कि जो वो कहते तो हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते। लेकिन जब उनका मामला आता है उनके मद्दे मुकाबल शहबाज शरीफ के हवाले से, मरियम साहिबा के हवाले से, नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, फजल रहमान, तो ये एक ऐसे लोग हैं कि जिनके लिए इमरान खान का इस किस्म के जो स्कैंडल्स हैं वो भी कोई ज्यादा खास असरअंदाज नहीं हुए। गो कि अभी कुछ देर पहले शाहिद खाकान अब्बासी साहब कह रहे थे कि इमरान खान के जो मामलात सामने आए हैं लगता है नहीं कि अवाम उन्हें दोबारा वोट देंगे। तो यानी शाहिद खाकान अब्बासी साहब एक घड़ी की चोरी को बहुत बड़ा एक स्कैंडल करार दे रहे हैं और अवाम से ये तवक्को कर रहे हैं कि हाँ, घड़ी की चोरी को तो वो जरूर कंसीडर करेंगे, लेकिन लाखों अरबों करोड़ों डॉलर जो हैं या अरबों रुपए की जो जायदादें बनी हैं उसको वो इग्नोर कर देंगे और घड़ी की चोरी की पादाश में इमरान खान को आड़े हाथों लेंगे। तो ये शायद खाकान अब्बासी साहब की एक हसरत है। एक चीज और कि जो सूबों की हुकूमतें खत्म करने का उस दिन ऐलान किया गया, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि बहुत एक अहम सियासी हिकमत अमली है। इसमें बड़े बड़े जो हमारे हमारे सियासी पंडित हैं वो भी हैरान परेशान है कि लग रहा था कि शायद इमरान खान आगे इस्लामाबाद जाने की कॉल देंगे, लेकिन एक बार फिर 25 मई के बाद उनका ये एक अच्छा फैसला है कि मारा मारी, तसादम और धरना इस किस्म की सियासत की बजाय उन्होंने वो एक ताकत दिखाई। पहले पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन उन्होंने जीते हैं और अवाम के सामने एक बयानिया पेश किया है। वो जीतने के बाद परवेज लाई साहब उनके वजीर आला इत्तेहादी, और अब एक बहुत ही एक दिलचस्प सूरत पंजाब में खास तौर पर बनी हुई है, क्योंकि जो अब ऐलान किया जा रहा है कि वो सूबों की हुकूमतें खत्म करेंगे, तो इससे बचने के लिए एक हरबा था हुक्मरान जमात या पीडीएम के पास कि वो अगर अदम एतमाद की तहरीक वो ले आते वजीर आला के खिलाफ, तो शायद फिर वो असम्बली तहलील करने के जो आईनी तौर पे वो मुतामल ना होते या वो ना कर सकते। लेकिन मामला ये है क्योंकि 4 महीनों से असम्बली का सेशन जारी है, तो ये आईनी तौर पे कदगन है कि जब तक इजलास जारी रहेगा उस दौरान अदम एतमाद की तहरीक पेश नहीं की जा सकती। तो अब पंजाब में खास तौर पे एक फ्री हैंड है पीटीआई या परवेज लाई के लिए, और परवेज लाई उससे पहले अब उनका एक वीडियो बयान भी आ चुका कि हस्बे वादा वो इमरान खान की जो भी उनका एक सियासी फैसला होगा वो उसको करने में वो 1 मिनट की देर भी नहीं करेंगे। और कल वो बाकायदा इमरान खान से लाहौर में मुलाकात भी कर रहे हैं कि किस तरह से सूबाई असम्बली को तहलील किया जाएगा और अदम एतमाद की तहरीक आ नहीं सकती। दूसरा एक ऑप्शन है गवर्नर राज का। तो गवर्नर राज के जो वजूहात होती हैं या जिस वजह से गवर्नर राज लगाया जाना मुमकिन है आईनी तौर पे, तो उस किस्म की कोई ऐसी सूरत हाल हमें नजर नहीं आ रही। और जो अदालतों के अंदर जब ये मामला गए, आपको याद होगा कि चौधरी शुजात साहब के खत के मामले को भी जब अदालत में लेके जाया गया तो वो भी पीटीएम को मुंह की खानी पड़ी। तो नहीं लगता कि अगर कोई ऐसा दानिस्ता तौर पे गवर्नर रूल लाने की पंजाब में कोशिश की भी गई तो अदालत में उसको सेकंड किया जाएगा वो, या उसको बरकरार रखा जाएगा। तो ये एक बहुत ही अजीबोगरीब और मुश्किल सूरत हाल है। अब दूसरा ये शशोपंज जो सिचुएशन बनी है कि पीडीएम आया खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में क्या सूबाई असम्बलियां तहलील होने के बाद वो मुकम्मल इलेक्शन करवाने की तरफ जाएंगी, या खुद भी सिंध और मरकज में यकीनन उनको इंतखाबात की तरफ जाना पड़ेगा, जिनको हम जनरल इलेक्शन कहते हैं, आम इंतखाबात जो पूरे मुल्क में होंगे उसकी तरफ जाया जाएगा। तो इस वक्त सिचुएशन यह है कि अगर वो पंजाब और केपी में ही इलेक्शन की तरफ जाते हैं तो फिर इस नई असेंबली जो वजूद में आएगी, सूबाई असेंबलियां जो वजूद में आएंगी, उनकी मुद्दत जो है वो उसी वक्त से शुरू होंगी। वो ऐसा नहीं है कि कौमी असेंबली के जब इलेक्शन, जब शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि अगस्त में होंगे, तो अगस्त में सूबाई असेंबलियों के इंतखाबात दोबारा होंगे, तो वो आईनी तौर पे उनको 5 साल का मैंडेट मिलेगा और वो फिर 23, 24, 25, 26 सन 26, 27 तक
पंजाब और केपी की असम्बलियां बरकरार रह सकती हैं अगर इस साल इंतखाबात करवाए जाते हैं। और ये भी रिस्क है कि सूबाई असम्बलियों के होते हुए क्या कौमी असम्बलियों के इंतखाबात, पीडीएम जो पहले ही बहुत पतली हालत में है, तो क्या ऐसे मामलात में क्या वो इलेक्शन मरकजी तौर पे जीत पाएंगे या नहीं जीत पाएंगे। तो एक बहुत एक सियासी एक मैं समझता हूं कि सरदर्दी दे दी इमरान खान ने उन 13 जमातों को कि आया वो क्या करें। जनरल इलेक्शन में जाते हैं तो अभी 7-8 महीनों में कोई एक लफ्ज जिसे कहते हैं ना कोई तरक्की का या आवाम की बेहतरी के लिए कोई उन्होंने कदम नहीं उठाया। इवन मिफ्ता इस्माइल ने भी एक कॉलम लिखा है जो सरासर डार साहब के जो मामलात है उसके ऊपर भी एक जो दिन की रोशनी की तरह वो जो है वो बिल्कुल वाजिया कर रहे हैं कि ये जो इकदाम डार साहब ने भी आके किए हैं वो भी कोई ऐसे काबिले सताइश नहीं है कि उससे कहा जाए कि हाँ आने वाला टाइम जो है कोई बेहतर होगा। मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हौसला ही नहीं कर पा रहे कि वो पाकिस्तान जाएं। इवन मरियम साहिबा जो हैं वो भी पाकिस्तान से तशरीफ ला चुकी हैं। दूसरा एक यहां पर जो तस्नीम हैदर साहब ने एक जो मामला खोला है कि उनके सामने कुछ इकदामात या ऐलान या जो मशवरा किया जा रहा था अरशद शरीफ शहीद का या इमरान खान के ऊपर हमले का, तो वो उनके सामने किया गया। यहाँ पर भी पुलिस के मामलात हैं वो किस तरफ जाते हैं। तो ये सारी चीजें हैं कि जो इस वक्त सब की सब जो पीडीएम के बिल्कुल उलट जा रही हैं, उनकी जो ख्वाहिश है उनके बिल्कुल मुतसादम है। तो अब ये क्या किया जाएगा, ये किस तरह से फैसला किया जाएगा, ये कुछ ही दिनों में अब पता चल जाएगा। जल्दी से आसिम मुनीर साहब का कल पहला दिन होगा और वो जो एक मखसूस छड़ी है हमारी आर्मी हेड की, आर्मी चीफ की, वो कल बाकायदा तौर पे बाजवा साहब अदा कर देंगे, पेश कर देंगे आसिम मुनीर साहब को। और बाजवा साहब जो एक पूरा एक जोर लगा के गए हैं कि तमाम जो मामलात है, इवन सकूत ढाका का जो मामला है वो भी फौजी पस्ती नहीं है, वो भी सियासी तौर पे जो मामलात थे वो सियासी गलती थी। उसके बाद सिलेक्टेड का जो ताना है वो उसको भी मिटाने की कोशिश करते रहे, इंपोर्टेड का जो ताना है उसको भी मिटाने की कोशिश करते रहे। तो सब कोशिशें उन्होंने की हैं, लेकिन उसके बाद से लेके कहीं भी उनके बारे में वो पजीराई जो वो चाहते हैं वो उनको नहीं मिली। तो ये अब सिचुएशन है, आने वाले चीफ साहब के लिए भी चैलेंज है। जाने वाले फिलहाल अभी तो फिर भी दबे लफ्जों से लोग उनकी थोड़ी सी वो क्लास ले रहे हैं, लेकिन कल के बाद पता चलेगा कि बाजवा साहब को मजीद आवाम कितना कहते हैं कि अच्छे अंदाज से फेयरवेल करती है। तो ये बाजवा साहब की कहानी थी। अब आप भी आइएगा, लेकिन उससे पहले मुसफी भाई आप क्या कहेंगे? बिल्कुल, देखिए अभी तमाम चीज़ें जो हैं तो वो नए आर्मी चीफ के हवाले से अगर हम पहले बात कर लें तो उनके एक्शंस बताएंगे, क्योंकि अभी कहा जा रहा है कि उनके बड़े करीबी जो है वो मरासिम बाजवा साहब से रहे हैं और नवाज शरीफ साहब के साथ भी बाज मुख्तलिफ यानी मुख्तलिफ तज्जिए हैं। तजिया करना हर एक का हक है, जो भी जर्नलिस्ट है दानिश्वर हैं वो अपने अपने हिसाब से बात कर रहे हैं, उनका हक है, ठीक है। मगर जो हतमी जो मामलात हैं वो डिसाइड करेंगे उनका एक्शन, और वो ज्यादा दूर नहीं है, वो 2-4 हफ्तों के अंदर ही पता लग जाएगा। जो बहुत ही इंतहाई जिनका नाम आ रहा है जो कि बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल है, जिनकी वजह से पाकिस्तान आर्मी पे, आईएसआई पे पूरी दुनिया के अंदर जो है वो एक उंगुश नुमाई हुई है, जो कि आज से 70 सालों में 75 सालों में कभी नहीं हुई थी। मुखालिफिन यकीनन एक दूसरे की एजेंसियों को बुरा कहते हैं, पाकिस्तान वाले रॉ के लिए मुख्तलिफ इसके लिए बात करते हैं, वो हमारे लिए करते हैं, ये एक रूटीन का मामला है। मगर जिस तरह से अवामी तौर पर एक पाकिस्तानी लोग उठ के खड़े होकर और पूरी दुनिया भर में ये सब कर रहे हैं, तो उस पर पूरी इंटरनेशनल मीडिया को वो भी हरकत में आया, उसकी भी तवज्जो इधर हुई और उन्होंने भी इसके ऊपर खूब जो है वो अपने हिसाब से बात की है। तो इसको किस तरह से वापस लेकर आते हैं, इज्जत और एहतराम को वापस, वो जो है वो आसिम मुनीर साहब के एक्शंस बताएंगे, क्योंकि ये वो सियासी आदमी नहीं है जो वो बयानात दें, कहें कुछ करें कुछ। तो वो जो अमली इकदाम करेंगे वो, और 2-4 हफ्तों में वो पता लगना शुरू हो जाएगा कि आया वो इनकी बाजवा साहब की जो लेगेसी है इस पॉलिसी को लेकर आगे चलते हैं या इसके बरखिलाफ जो पाकिस्तान की आवाम की उमंगें हैं उस पर काम करते हैं। आया करप्शन के केसेस खोलते हैं इंक्लूडिंग बाजवा साहब, कि वो अगर इसके ऊपर इंक्वायरी कमीशन बनाते हैं, ये तमाम जायदादें और एक ओवरनाइट कैसे आई, और इसके अलावा जो और लोग हैं जो करप्ट हो गए हैं
ان کو اگر وہ شکنجا कसना शुरू करते हैं तो बात समझ में आएगी कि पाकिस्तान दुरुस्त सिमत में आगे बढ़ेगा। उम्मीद पैदा हो जाएगी क्योंकि मईशत डूबती रहती है, उठती रहती है। टर्की का आपको मालूम है किस पूरी तरह से जो है वो हालिया बरसों में गिरी थी। इससे पहले एमिरेट्स के अंदर जो है वो एक रिसेशन आई थी, मगर उससे कोई मुल्क ममालिक सफ़े हस्ती से नाबूद नहीं हो जाते। अगर कोशिश की जाए, अच्छी प्लानिंग की जाए तो मईशत दोबारा से अपने कदमों पर खड़ी हो जाती है। तो ये इनके जो इकदामात है वो जो है वो इसका इशारा देंगे। उसकी वजह ये है, देखिए फारूक भाई और अपने नाज़रीन की खिदमत में बात कर रहा हूँ, उसकी वजह ये है कि अगर इन्होंने इशारा मुस्बत ना दिया और उन्हीं पॉलिसीज को लेकर आगे बढ़े तो उसका नुकसान जो हो रहा है, उसका नुकसान ये हो रहा है कि एक तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो बाहर से पाकिस्तान की तरफ आ रही थी वो नहीं आएगी, क्योंकि जब आप एक गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार हो जाएंगे तो लोगों को सबसे पहले लॉ एंड ऑर्डर का मसला दरपेश होता है कि वो करोड़ों रुपए जाकर लगाएगा, फैक्ट्री खोलेगा या जमीनें लेगा, तो क्या गारंटी है कल आपका रुपया कहाँ खड़ा होगा, कल जो है आपकी करेंसी की क्या वैल्यू होगी, वहां पर कब्जे तो नहीं हो जाएंगे, वहां पर मुख्तलिफ मलेशियात बन के रोडों पे तो नहीं आ जाएंगी, सिविल वॉर तो नहीं हो जाएगी, आप जो है एक फाइनेंशियली क्राइसिस जो है वो आसमान को तो नहीं छुएगा, कहीं पर जो है वो बैंक करप्सी तो नहीं हो जाएगी। 10,000 किस्म के सवाल होते हैं जो पैसा लेके आ रहा होता है उसके जहन में। तो एक तो ये हो गया जो बाहर से पैसा आ रहा है वो नहीं आएगा। नंबर 2, जो पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त बहुत ही मुश्किल के साथ जो है वो अपने वर्कशॉप और फैक्ट्रियां और इदारे चला रहे हैं, क्योंकि फ्यूल की कीमतें आसमान पे हो गई हैं, लोगों के वर्कर्स के जो है एक डिमांड है कि 20-20% सैलरी बढ़ाई जाए, वो 1% भी बढ़ाने के रवादार नहीं है इस वक्त, वो उसको मैनेज करने के चक्कर में लगे हुए हैं। तो उनमें से कितने सारे ग्रुप्स होंगे जो वहां से उठकर एक अच्छी ऑफर पे बांग्लादेश, एमिरेट्स, आपके जॉर्डन और इधर उधर जहां पर बहुत बड़ी बड़ी जगहों पर जो है वो एक इंडस्ट्रियल जोन है वहां नहीं चले जाएंगे, ऑलरेडी पाकिस्तानी वहां पर जा चुके हैं। तो ये दो चीजें जो है ये मुल्क की बुनियादों को खोखला करती हैं, एक अंदर से पैसे का जाना और फैक्ट्रियों का बंद होना और लाखों लोगों का बेरोजगारों में इजाफा होना, दूसरे बाहर से जो इन्वेस्टमेंट आ रही थी उसका ना आना, और ओवरसीज पाकिस्तानी जो बैठे हुए हैं वो उनको मायूसी में मुब्तला हो जाना। तो ये एक बहुत अहम बात है कि इस पे आसिम मुनीर साहब के जो एक्शंस हैं वो बताएंगे, बल्कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल का तयन करेंगे कि पाकिस्तान आइंदा जो है वो किस सिमत में जाने के लिए रेडी है इस वक्त, क्योंकि अभी इस वक्त जो सूरत हाल है वो गैर यकीनी सूरत हाल है, जहां पर इदारों के ऊपर मामलात हैं, सियासी जो है वो उखाड़ पछाड़ है, हुकूमत बराए नाम है, कोई हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर का कोई अल्लाह ही हाफिज है, अदालतें आपके सामने, पुलिस का मामला आपके सामने। तो बस ये कि लोगों के पास चॉइस नहीं है, वरना लोग बॉर्डर क्रॉस करें और भाग जाए कहीं जी, आप एक ही इदारे के हवाले करें पूरा पाकिस्तान कि आप जागीरें बांट लें और आप रहें आराम से, जो चाहे हमारी जागीरें आपके हवाले, और आप रिटायर्ड होते रहे और जो है वो मुरब्बों के मुरब्बे अपने नाम लिखवाए रहे। लोग बस चॉइस नहीं है, लोग भाग नहीं पा रहे। तो अब ये बड़ी भारी जिम्मेदारी जो है वो जनरल आसिम मुनीर साहब के ऊपर, सबसे पहले तो उनको खुशामदीद कहेंगे कि अपना नया हमारा सिपह सालार बनने पर, और उनकी खिदमत में जो है वो ये गुजारिशात रखेंगे कि आपके 3-4 हफ्तों के एक्शंस ये बता देंगे पूरी दुनिया को कि पाकिस्तान किस सिमत में जाएगा। आया आपने बिल्कुल अवाम का सर, एतमाद बहाल बिल्कुल। कर लिया, ओवरसीज पाकिस्तानियों का एतमाद बहाल कर लिया, तो ये मईशत डूबती भी जो है ये आनंद फानंद अपने पैरों पे खड़ी होना शुरू हो जाएगी। अब इसके बाद देखना यही है फारूक भाई। बिल्कुल सही। और बहुत एक जिसे कहता है ना कि ताजा हवा का झोंका, क्योंकि बहुत सा ऐसा मलबा है गो के, अब जैसे जो आपने वो जायदादों के बारे में कहा बाजवा साहब के, लेकिन DGISPR की तरफ से ट्वीट भी आ गया कि उनके जो असासियों को जो अदादुशुमार बताए गए वो गुमराह कुन हैं, और उनके समधी के जो कुछ जायदादें हैं वो भी बाजवा साहब के जेर असर बता दी गई। तो ये तो DGISPR की तरफ से जाते जाते शायद उनको एक जिसे कहते हैं ना कि आखिरी सहारा जरूर दिया गया, लेकिन जब कल के बाद जब वो वर्दी उतारेंगे तो फिर जब रोजाना की बुनियाद पे उनके ऊपर इल्जामात लगेंगे, और इल्जामात लगाने वाले अभी भी उस पर डटे हुए हैं, और जो समधी साहब हैं, ये समधी का रिश्ता ऐसा मामूली नहीं है। इसहाक डार साहब जो हैं वो भी समधी हैं मियां नवाज शरीफ साहब के, तो ये दोनों हम नवाला हम प्याला जब ये हो जाएं तो फिर हो जाते हैं। तो समधी साहब भी कोई ये खारिज इम्कान नहीं है कि समधी साहब के पास इतनी जो रकूम है वो कहां से आई, तो फिर उनकी खोज लोग लगाएंगे। तो ये एक बहुत बहुत बड़ा चैलेंज होगा। अब बाजवा साहब जो हैं, अब अभी जाने से पहले ही उनका एक इंटरव्यू खलीजी अखबार को उन्होंने इंटरव्यू दे भी दिया,
اور بہت ایک کسی نے سوشل میڈیا پہ صحیح کوئی جوک ٹائپ ایک چیز لکھی تھی کہ ہمارے وہ سپہ سالار جو ہمارے ملک کو محفوظ ترین بناتے رہتے ہیں ساری اپنی جاب کے دوران، پوری سروس کے دوران، تو جیسے ہی وہ ریٹائر ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو ملک میں ہی غیر محفوظ سمجھتے ہیں اور ملک سے فارغ ہو جاتے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں ادھر ادھر چلے جاتے ہیں، کوئی نئی ڈیوٹی، نئی نوکری، نیا کسی سے جو وعدہ کیا ہوتا ہے انہوں نے نوکری کے دوران، تو اس کے جواب کی تکمیل کے لیے وہ پہنچ جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں، باجوہ صاحب کے لیے چیلنج ہے. اور ایک تازہ ہوا کا جھونکا جیسے عاصم منیر، ایک جو پازیٹیو چیز مجھے لگ رہی ہے کہ انہوں نے وقت کے وزیر اعظم جو اس وقت عمران خان کی یہ اور ان کے ساتھ جو انبن کی بات ہوئی تھی، وہ کن وجوہات کی بنیاد پہ ہوئی تھی؟ وہ یہی وجوہات تھی کہ جو کرپشن تھی پنجاب میں، یا جو ملک صاحب ہیں یا ان کی وائف یا فرا گوگی، یا جو وہاں پر تعیناتیاں وہ پنجاب میں ہو رہی تھی وہ پیسے لے کر یا مبینہ طور پر رشوت کے بعد کی جا رہی تھی، تو اس پر انہوں نے آواز اٹھائی تھی بحیثیت ڈی جی آئی ایس آئی. تو ان کو عمران خان نے بجائے کہ اس پر ایکشن لیا جاتا تو انہوں نے ان کو فارغ کر دیا. یہ نقائص میں سے ایک نقص یہ بھی ہے عمران خان کا کہ بجائے کوئی اگر کوئی اصلاح کے لیے یا کوئی آپ کو کوئی اچھا مشورہ دیتا ہے تو وہ سارے حکمرانوں کی طرح اچھے مشورے ان لوگوں کو پسند ہی نہیں آتے بشمول عمران خان. تو مجھے امید ہے کہ آئندہ اگر وہ اقتدار میں آئے تو اچھے مشورے والوں کی وہ قدر کریں گے، اور ایسے لوگ جو کو ان کے جو کانا پوسی کرتے ہی رہتے ہیں. اور مجھے یقین ہے یہ گھڑی والا معاملہ جو ہے، جب ان کی خود اس قسم کی کوئی وہ ایسی ترجیحات نہیں رہی ہیں زندگی بھر اور نہ اب ہیں، تو گھڑی والے معاملے کو بھی شاید انہوں نے زلفی بخاری یا کسی اور یار دوست ماتحت کے انہوں نے سپرد کر دیا، اور ان کی غلطیاں جو ہیں وہ خود اپنے کندھے پہ لے رہے ہیں. تو یہ چیز ضرور عمران خان کی ہے یا اپنی خاتون اول یا ان کے خاندان کے جو مس کنڈکٹس ہیں وہ اپنے اوپر شاید لے رہے ہیں. تو ایسا ہونا نہیں چاہیے. تو آتے ہیں واپس عاصم منیر کے اوپر کہ یہ جب وقت کے وزیر اعظم کے خلاف اگر وہ کوئی ایسی مالی بددیانتی یا کوئی ایسی کرپشن دیکھتے ہیں تو ان کو وہ بتا سکتے ہیں. تو بحیثیت آرمی چیف ہمیں لگتا ہے کہ جیسے کچھ ایکشن انہوں نے اپنے ادارے کے اندر بھی لینا ان کے لیے ضروری ہیں، اور کچھ ایکشن جو اگر وہ اثر انداز ہوتے ہیں بقول ہماری عدالتوں کے، تو ایسے معاملات میں وہ مجھے امید ہے کہ وہ اثر انداز ان کا ادارہ نہیں ہوگا. اور ایک اور چیز، کیونکہ بہت یہ سختی کے ساتھ کہا جا رہا ہے جی کہ ہم اس میں بالکل سیاست سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہوگا، سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، لیکن سب سے بڑا چیلنج میں سمجھتا ہوں کہ اگر آئی ایس آئی میں وہ ایک سیاسی ونگ ہوتا ہے جنہیں ڈی جی سی کہا جاتا ہے، جو اس وقت عمران خان جن جنرل فیصل کا نام لیتے ہیں وہ وہی ہیں ڈی جی سی. تو کیا وہ آئی ایس آئی میں سیاسی ونگ جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے؟ آئی ایس آئی کا مطلب یا دیگر ممالک کی جو خفیہ ایجنسیز ہیں ان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کے دشمنوں یا کسی بھی ملک کے دشمنوں سے متعلق وہ خفیہ سرگرمیاں وہ معلومات اکٹھی کریں اور اس کے اوپر پھر کوئی ایکشن لینے کی طرف آگے بڑھیں. خفیہ ایجنسی کا یہ مینڈیٹ نہیں ہوتا کہ وہ کسی سیاسی جماعت کو توڑیں، کسی کو بنائیں، بیہائنڈ دا ڈور کسی سے ملاقات کریں، ججوں کو انفلوئنس کریں. تو اگر تو عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ واقعی اپنے ادارے کو سیاست سے پاک کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ادارے کے ماتحت آئی ایس آئی سے وہ سیاسی ونگ اس کو ضرور ختم کریں. ڈی جی سی کا جو عہدہ ہے جو آئے دن جو ہے الزام تراشی کا باعث بنتا ہے، اس سے پہلے جنرل فیض بھی ڈی جی سی رہ چکے، اس کے بعد ڈی جی آئی ایس آئی بنے. تو اس قسم کی جو لت ہے جو درد دیتی، جسے کہتے ہیں دانت جب درد دینا شروع کر دے اس کا علاج معالجہ سب کچھ حربے استعمال کر لیے جائے تو اس دانت کو یا داڑھ کو نکالنا ہی سب سے اچھا ہوتا ہے. تو ہمیں 3-4 دہائیوں سے آئی جی آئی سے لے کے آج تک کاف لیگ اور ایون عمران خان کے اوپر بھی الزامات لگے کہ ان کو کافی سپورٹ کیا گیا. تو اگر یہ درد یا کلنک کا ٹیکہ مٹانا چاہتے ہیں واقعی عاصم منیر صاحب تو یہ جو سیاسی ونگ ہے آئی ایس آئی میں اس کو ختم کریں اور سیاسی معاملات میں بالکل اپنے آپ کو اگر مائنس کریں تو وہ سب سے بڑی ایک قابل ستائش ان کے لیے چیز ہوگی. لیکن وہی بات کہ ایکشنز جو ہیں وہ ان کے بیانات کو دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے پروو کرتے ہیں، کیونکہ ایکشن کچھ ہو رہے ہیں. اب باجوہ صاحب انفلوئنس ہے کہ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن پچھلے دنوں اسمبلی میں ایک تقریر ہوئی جب یہ اتحادی باپ پارٹی کے ایم این اے کہہ رہے ہیں کہ بھائی شہباز شریف صاحب کی حکومت تو ہماری بات بھی نہیں سن رہے تھے، تو ہم نے ان سے فون پر بات کی کہ جنہوں نے ہمیں ادھر اس طرف بینچوں کے اس طرف لائے ہیں،
تو پھر انہوں نے ان کو فون کیا اور پھر کہیں جا کے ہمیں ہمارے جو مطالبات ہیں وہ مانیں گے. تو اس قسم کی جب باتیں ہو رہی ہیں علل اعلان اور اسمبلی کے اوپر ہو رہی ہیں باتیں, تو پھر بتائیں کہ وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم جی اس سے اے پولیٹیکل ہو انہوں نے چکے ہیں. تو کنفیس کیا ہے, ایکشن, جی ہاں, ان کی تو کنفیشن تھی, انہوں نے ایکشن, کنفیس کیا کہ جی ہم اس فروری کے بعد سے ہم نے ارادہ کر لیا کہ سیاست میں ٹانگ ڈالیں گے. یہ کوئی کرنے کی بات ہے؟ یعنی اس کے پہلے آپ کر رہے تھے, ٹھیک ہے نا. ہاں بالکل ہم صحیح, ہم بالکل آئندہ صحیح. ہم نے یہ فیصلہ کیا, ہم یہاں پر یہ نہیں کریں گے, اس سے پہلے آپ وہ کر رہے تھے. لیکن یہاں پر جو ہمیں فاروق بھائی ضرورت ہے, جو میں دیکھتا ہوں, اس نقطے کی طرف تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں, جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ سیاست دان. تو پاکستان میں سیاست دان کون ہے, کون سی پارٹی ہے؟ پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون, آپ کی تحریک انصاف یا ایم کیو ایم. ان کو آپ لے لیں, جو 4 بڑی پارٹیاں پاکستان میں ہمیشہ کہلاتی رہی ہیں. تحریک انصاف کو اس میں حالیہ اضافہ ہوا ہے. ان میں سے کیا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سیاسی پارٹی ہے, سیاست دان ہے؟ مجھے لگتا ہے یہ سارے فینس کلب ہیں. ایک پریشر گروپ اگر ہیں, فین گروپ ہیں, موروثی ہاں, طور پہ ایک اس میں دھڑے ہیں, اس آپ میں کہہ ایک ہی سکتے ہیں. آدمی کا ووٹ ہے, اس جی میں ہاں, ایک آدمی جی کا ہاں, ووٹ ہے. جی ہاں, دیکھیں, اس کی جی ہاں. مثال میں آپ کو یوں دوں, آپ کے سامنے بالکل الطاف حسین صاحب کا معاملہ آپ کے سامنے ہے. پوری جماعت موجود ہے, فاروق ستار صاحب سے لے کر سارے موجود ہیں. ایک آدمی کو ہٹایا ہے, کیا حشر ہوا؟ 6 ٹکڑوں میں بٹے ہوئے یتیم گھوم رہے ہیں, اور آپ کو کوئی پتا ہے کسی ان کو کا نہیں چھوڑ. لندن میں یہ جائیدادوں کا بھی مسئلہ چل رہا ہے ان کی پارٹی کا. وہ کہہ ٹھیک رہے ہے, ہیں کہ پتہ نہیں کس کے ہیں, لندن ایم کیو جی ایم ہاں, کے ہیں, پاکستان ایم ہے کیو نا. ایم کے ہیں, تو کس سیاسی قائد ہاں, کے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس کو اگر سیاسی پارٹی ہوتی تو 1 منٹ میں ریپلیس کر دیتے, دوسرا آدمی آ جاتا, ایک پورا میکنزم کام کرتا. پتا چلا یہ تو فین کلب تھا, ایک آدمی کے ووٹ تھے. جو ہم دیکھتے تھے اکثر چوکنگ ایم کیو ایم کے کارکن کرتے تھے, ہمیں منزل نہیں رہنما چاہیے. یعنی یہ کون سا دستور ہے, آپ کو منزل ہی نہیں چاہیے تو آپ جدوجہد کس بس بات کی یہی کر رہے ہیں بات. جب آپ کو منزل چاہیے, رہنما چاہیے. یہ تھا فین کلب. جی ہاں. ایک آدمی ہٹایا, پوری پارٹی تتر بتر ہو گئی. اگر پیپلز پارٹی سے زرداری صاحب کو یا بلاول کو ہٹا لیں, پیپلز پارٹی رہے گی کیا؟ یہ میں سیاسی تو جماعت ہے؟ میں سمجھتا ہوں رہے گی, پھر رہے گی. ان نہیں, کو ہٹا دیا جائے, ہو سکتا ہے کہ ٹکڑے شاید وہ ٹکڑے ٹکڑے نہیں, بہت اعتزاز سارے احسن ٹکڑے ہو جائیں گے. صاحب یا ایسے لوگ اوپر ٹکڑے ہو آئے. جائیں گے نا, ٹکڑے ہو جی, جائیں گے نا, ہاں ٹکڑے ہاں, ہو جائیں گے نا. جیسے ایم کے ایم بھی ہے تو, مگر ٹکڑے ہیں. بادرآباد صحیح گروپ تو پی آئی بی صحیح گروپ تو صحیح. فلانا تو حقیقی 50 گروپ بن گئے پیپلز پارٹی کے لوگوں. اگر مسلم لیگ نون سے نواز شریف کو ہٹا دیں, 10 لوگ وہ کھڑے ہو تو جائیں گے نون ہی پھر, قیادت کرنے کے لیے. وہ تو نام اس اچھا لیے انہوں نے پی ٹی رکھا نا آئی سے, نون, ہٹایا ہاں, ہی نہ جا نون سکے. نون رکھا ہوا ہے نون تاکہ نون ناممکن نون ہو ہٹانا. تحریک انصاف سے عمران خان کو ہٹا دیں, رہ جائے گی جی تحریک ہاں, انصاف. تو یہ پھر فواد اگر چودھری صاحب یا پاکستان میں, وہ شہباز گل رہ گئے تو پھر تو ہاں, اللہ ہی حافظ ہے. سیاست دان چاہیے, ہمیں سیاست دان چاہیے ہیں. ہمارے یہاں سیاسی پارٹی ہے ہی نہیں. ہمارے یہاں سافٹ ماشاء اللہ رہا ہے 75 سال سے. کبھی بندوق شیروانی کے باہر آ جاتی ہے, کبھی پیچھے چلی جاتی ہے, بندوق صحیح رہی ہے. صحیح تو صحیح. ہمارے یہاں سیاسی پارٹیاں رہی نہیں. سیاسی پارٹیوں کے نام پر فین کلبز رہے ہیں. یہ ختم کرنے کی ضرورت ہے. سیاسی عمل اگر شروع ہوگا تو پاکستان مضبوط ہوگا. کہنے کا مقصد یہ ہے میرا. بالکل آپ لے لیں, کال بالکل لیں. صحیح, بالکل صحیح. لیجیے ناظرین, کالز کا آغاز کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے ہولڈ کیا. السلام علیکم. السلام علیکم روپ بھائی, چودھری ارشد مانچسٹر سے. جی ارشد صاحب, ویلکم جی. علی صاحب میرے نیبر, السلام علیکم, بہت بہت پیار آپ کو. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں صاحب, خیریت سے ہیں؟ سچی باتیں سننے چاہتے ہیں آپ تو فون نہیں کر جی ضرور, سچی باتیں کیجیے سر, کیجیے. میرے بھائی, اس آدمی نے کرمنل ایکٹیویٹی کی ہے باجوہ نے, اچھا پیسہ لے کے. اچھا. بلیو می, اس لیے یار 70 سال سے تو ایڈمٹ کر رہے ہیں, آج ایڈمٹ کر رہے ہیں. تھی ہماری تو پاگل ہے. نواز شریف کو خوش کر رہا ہے پیسہ لے کے, سارا کچھ کر کے, ٹھیک. کہ میں یہ جاتے جاتے یہ کر کے جا رہا ہوں, یہ میں کیا ایڈمٹ کر رہا ہوں. پٹو کا قتل ہم نے کیا, جنرل ضیاء کا قتل ہم نے کیا, ارشد شریف کا قتل ہم نے کیا. یو ایڈمٹڈ. ٹھیک لاسٹ ٹھیک. ایئر تو نے ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ ہم باہر نہیں کر رہے ہیں پاکستان سے. نہیں, تم لوگ کریمنل ہو, تم نے دہشت گرد پالے, تم نے فضل الرحمان کو کتے کو پالا ہے. نہیں, کسی بھی سیاستدان کو ارشد صاحب تھوڑا کاٹنا پڑے گا, اور میں معذرت کروں گا. ہاں, سیاستدان کوئی ان کے فالوور ہوں گے, آپ اچھی انداز میں تنقید کر لیں نا, آپ اچھے انداز میں تنقید کر لیں. میرا باپ میرا پاکستان میں ایکسپٹ نہیں کرتا, میں کیوں کروں گا سر گالی نہ دے کسی کو بھی. ایکسپٹ نہیں کیا. جب وہ شیعہ کو اہل پاک کو گالیاں دیتا ہے, وہ
क्या मुसलमान है? लेकिन गाली ना दे, दलील से बात कर लेना। गाली नहीं दे रहा, मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ। ये सबसे बड़ी गाली है कि जो आपका जर्नैल टीवी पे आके एक्सेप्ट कर रहा है कि हमने ये सारा कुछ किया, हम अभी नहीं करेंगे, ठीक। और ये झूठ बोल रहा है कि मैं तो जा रहा हूँ। हाँ दूसरे जो करेंगे वो करेंगे आके। हाँ, यानी वो नहीं करेगा, बाकी जो भी आया वो आगे उसको जारी रखेंगे। तो ये उसका मतलब एक किस्म का ये था, इसकी क्या वैल्यू, ये तो बचा रहा है। बढ़ गया। ठीक ठीक। खा लिया है, नवाज शरीफ को कर दिया है कि यार मैंने तेरे कहने पे ध्यान दे दिया है। हाँ हाँ हाँ। पाकिस्तान पॉलिटिशियन नो मोर। तू तो जा रहे, तूने तो दिया को खा लिया है, पेट भर रहे अपने रिश्तेदारों को दे दिया है। सही है, मेरी बच्चे और बेटे इधर है। सही। हम अहले कार के माने वाले, हम सच बोलते हैं, फांसी पे चढ़ जाएंगे, चढ़ रही है, एक दिन तो मरने की बहुत आनी है। ठीक और मैं जो ठीक। बातें कर रहा हूँ तलख है। मैंने एनी टीवी पे बात की थी, अली साहब जानते हैं, जब बोलते थे कि जब अमेरिका भागेगा इधर तालिबान की हुकूमत नहीं आएगी। मैंने बोला मेरे पास डील हो गया, तालिबान की हुकूमत आ रही है, उसने इसे रीजन को सारा चेक करके बंगाल के खत्म कर दिया है। अब यूरोप में रशिया को करपेसी करके प्रोवोक किया क्या? ठीक है अरशद साहब, आपका पॉइंट आया, आप कॉल बंद कर दूं सर, इजाजत है? नहीं अभी नहीं। नहीं, फिर आप ऐसा करें, मूसी साहब के घर में आए, वो घर से प्रोग्राम कर रहे हैं तो उनके साथ बैठ जाएं। मेरी बात ये है जनाब, हम आपको सलाम करते हैं दोनों भाइयों। बहुत मेहरबानी सर, बहुत मेहरबानी। पूरा वीक वेट करता हूँ कि बड़े मेरी मौला आपको सलामत रखे भाई। जनाब, मैं सिर्फ प्यार मोहब्बत से ये बात सच्ची कहने से बात नहीं आता। नहीं करनी चाहिए। यार हम हमारी कौन से आप बता दें, आप तो पढ़े लिखे, तो हम लोग पढ़े नहीं जी, हम भी आप ही की तरह। सही सही। चले अभी जवाब देते हैं, अभी ऑफ एयर जवाब देते हैं और भी लोगों से सुनते हैं। अर्शद साहब बहुत शुक्रिया आपका। कौम से नहीं किया, मुझे ये सवाल बिल्कुल सही, इसका जवाब देते टीवी से सुनिएगा सर, बहुत शुक्रिया। और हम अभी बात कर रहे थे ना सियासी जमातों की और उसके नकाइज की। सियासत जो बाजवा साहब ने की है माशाल्लाह, देखें नवाज शरीफ उनको लेके आए, नवाज शरीफ को फिर उन्होंने निकाल दिया, और नवाज शरीफ का वो मशहूर कि मुझे क्यों निकाला, एक वो दौर चला। उसके बाद फिर इमरान खान आए, इमरान खान को भी निकाल दिया, वो अपना ढूंढ रहे हैं कि भाई हमारा क्या कसूर था। फिर वो दोबारा नवाज शरीफ टोले को ले आए, पीडीएम को। यानी इतनी जो फतीन किस्म की सियासत जो बाजवा साहब ने की है, और जाते जाते वो सारी पोचा मार रहे थे कि नहीं हमने कुछ भी नहीं किया। तो ये इससे ज्यादा हमें जो जहानत है वो किसी हमारे सियासतदान में नहीं मिली। तो मुझे तो उम्मीद है कि शायद वो 2 साल के बाद कोई अच्छी सियासी जमात बनाए और फिर इलेक्शन में बाकायदा तौर पे हिस्सा लिया करें, ताकि अवाम के बारे में उनको भी पता चले कि वो उनको कितना प्यार करती है। मुशर्रफ साहब ने भी बनाई थी, उसका क्या बनाई थी, वो सोशल मीडिया पे थी, पता नहीं वो कहते मेरे इतने लाख फॉलोअर हैं, लेकिन बस वही फॉलोअर ही रहे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी अफजाल साहब, वेलकम सर। बात ये जी जनाब, तरबियत के लिए अक्सर मिलिट्री कॉलेज स्टूडेंट जो है ना, जी जी, वो फ्रेश रखने के लिए, अपने आप को मोटिवेट करने के लिए अक्सर ये नारा लगाते हैं, चोट मोहत लाम टेंके च मुगदे ठा। ठीक है, इसका मतलब है चुगली चोरी झूठ बोलने में, लंबे लंबे झूठ बोलने वालों की ऐसी की तैसी। ठीक है। जब ये स्टूडेंट बड़े हो जाते हैं, फूल पत्ते लग जाते हैं, हाँ, और बड़े होकर घर जाने से पहले झूठे चोरों को गोडे जोड़कर सलूट मार के जाएंगे। बड़े फख्र की बात है। पढ़ाई और तरबियत का क्या फायदा? सही, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बिल्कुल सही। अच्छा, एक चीज मूसी भाई, एक वो बात ज़हन में आ गई कि खान साहब ने उनको अभी भी एक्सटेंशन की, या एक तो उनके दौरे वजारत उज़्मा के दौर में भी उन्होंने ये DGISPR कहते कि उनको ऑफर दी गई कि अगर आपने एक और एक्सटेंशन लेनी है तो हम आपको देते हैं। और अब भी कुछ अरसे पहले दोबारा उन्होंने कहा था कि आप मजीद अगर इसमें 6 महीने चलें तो इसमें हिकमत अमली है कि चलें इसको, जिसे लॉलीपॉप देते हैं कि चले इसको अगर कोई ऐसा एक ओहदा चाहिए उसको कंटिन्यू रखें, या हाँ वो इमरान खान की कोई सियासी गलती, इसको सियासी गलती कहेंगे या सियासी हिकमत अमली कहेंगे? ना सियासी गलती है ना हिकमत अमली है।
मैं हमेशा से फारूक भाई ये कहता रहा हूं कि इमरान खान जहां पर आप दूसरे लोगों में चॉइस करते हैं, वहां इमरान खान को इसलिए चूज करते हैं कि वो दूसरे लोगों की बनिस्बत बेहतर है। मैंने उनको मसीहा कभी नहीं कहा। मैंने कभी नहीं कहा कि पाकिस्तान को तमाम दलदलों से निकालने वाली शख्सियत वो हैं। उनके अंदर बहुत सारे सियासी ऐब हैं और वो ये करते रहे हैं। उनको अपनी शेरवानी चाहिए थी, वो एक्सटेंशन देने की ऑफर कर रहे थे। मगर जहां पर हम नवाज शरीफ साहब के सामने, जरदारी साहब के सामने, बिलावल के सामने, फजलुर रहमान के सामने, इन लोगों को सामने रखेंगे तो इमरान खान आपको बेहतर लगेगा। इसलिए इमरान खान की तरफ लोगों का जहनी तौर पे मेलान और रुझान है, और यही वजह है। मगर अगर आप कहें कि कुल्ली तौर पर वो मसीहा और है या ये मजलिस गलती भी सल्तानी, इन लोगों की है। ऐसा ये नहीं जो है। मुसीब भाई बेहतर बिल्कुल लगने का ये जो अभी तक बुखार है ना लोगों को, ये भी हमारे सियासतदानों या एस्टेब्लिशमेंट की एक संगीन गलती थी कि वो जो एक बुखार उतरा चला जा रहा था 3 साढ़े 3 साल का गवर्नर्स जी का हाँ, और जो 1.5 गलत साल और छोड़ते, फैसलों 1.5 का, साल, 1.5 साल 1.5 और साल छोड़ते तो एक ही सफ में खड़े हो जाते सारे, खत्म। महमूद और महमूद इमरान अयाज, ये सारे। हाँ जी, एक कॉल हाँ लेके ये उनकी खुद गलती है और उसको काटना पड़ रहा है, और दोबारा फिर उन्होंने कमबैक किया और जी साइफर हाँ, बेचा, ये जो भी बेचा, और अब वो कह रहे हैं कि वो जो टांग पर लगा प्लास्टर है वो भी बेच रहे हैं। तो ये सियासतदान तो भाई सारा कुछ अपना कैश करवाते हैं, कुछ मजारात की रोजी अभी भी खा रहे हैं, वो अभी भी मरसू मरसू सिन्ना डेसू वो उसी बेस के ऊपर आ रहे हैं। हाँ वो तो अब 4-5 जिसका कमरे लिए दाव बैठे जितनी हैं। देर, जी हाँ, वो जितना जिसका दाव लग रहा है वो उसको कैश करवा रहे हैं। फिलहाल मियां शरीफ साहिबान की जो फैमिली है उनके पास फिलहाल कोई पॉइंट नहीं है कि वो अब किसको बेचें या क्या करें। वो उन्होंने अच्छा किया, वो सैर सपाटे को निकल गए कि चलो हम देखेंगे। अस्सलाम हाँ, वालेकुम। जमीन जमीन का रकबा नाप लें। लाजिम है कि हम भी देखेंगे। जी बहन, अस्सलाम वालेकुम। मैं ये कहना चाहती हूँ कि एक साथी का काम होता है कि देख करके तो एक हकीकत जो निकाले। कंफ्यूजन हो उस कंफ्यूजन को दूर करे और देख करके हकीकत बताए लोगों को। अब हकीकत क्या है, इस मुल्क में हम लोग रहते हैं, इस मुल्क की क्या हकीकत है कि यहाँ पर कौन कंट्रोल करता है? अदलिया कंट्रोल करती है और पुलिस कंट्रोल करती है। और पुलिस किसके अंदर आती है? गवर्नमेंट के अंदर आती है। किसी की मजाल नहीं है। बल्कि गवर्नमेंट के अंडर नहीं आती, यहाँ पे पुलिस अलहदा इदारा है। सॉरी, यहाँ पुलिस जो है वो गवर्नमेंट के अंडर नहीं है, पुलिस जो है वो आजाद इदारा है। यहाँ कोई भी आजाद इदारा है ना। एक दफा आपके एक प्राइम मिनिस्टर ने थोड़ी सी बात पुलिस के साथ कर दी थी, तो उन्होंने कहा था कि हमें सियासत में न घसीटे, बहुत अच्छी बात। हमारे साथ इस तरह की चीजें ना करें, क्योंकि हम इंडिपेंडेंट लोग हैं। हम तो सियासतदानों को कुछ नहीं कहते कि वो सारे अदलिया को भी घसीट ले, फौज को भी घसीट ले, सब कुछ तहस नहस कर दे। उनको खुली आजादी है, जहाँ चाहे बॉर्डर क्रॉस करे, इंडिया में जाके अपनी जायदादें बनाए, बाहर के मुल्कों में बनाए, पाकिस्तान को तहस नहस करे, जो मर्जी करे। उनकी हदें कोई नहीं मुकर्रर करता। सही। उनकी हदें कौन मुकर्रर करेगा? वो अपनी हद में रहे ना। फिर तो जो अदारा मुल्क के अंदर कानून नाफिज करता है उसके ऊपर कोई सहाफी बात नहीं करता, जो कि एक पुलिस है जो पूरे निजाम को कंट्रोल करती है। उस पुलिस के तो कोई हैसियत ही नहीं है ना बाहर की दुनिया को कुछ नजर आता है। एक अदारा जो काम कर रहा है उसके ऊपर इंडिया जितना तेजाब नहीं बहन, पुलिस देखे, पुलिस खुद हैंड्स अप हुई है ना। वो साबका प्राइम मिनिस्टर की एफआईआर, पुलिस का एसएचओ कहता है कि भाई मैं नौकरी छोड़ दूंगा, मैं एफआईआर दर्ज करने के जो है वो रिस्क नहीं ले सकता, क्योंकि वो बाल बच्चों का ख्याल है, कोई उठा ले। पुलिस को जिस तरह तो पुलिस की ये सूरत हाल है वहां पे। इस्तेमाल करते हैं आप, ये पूरी गैंग और पूरा बयानिया, पूरा मीडिया का सारा जो रुख है वो इस तरह से है कि किसी तरीके से ये जो अदारा काम कर रहा है इसको भी तहस नहस करके, ये जो चट्टानें खड़ी है सिक्योरिटी पाकिस्तान की, जो पूरी दुनिया इसके खिलाफ है, ये पाकिस्तान अभी तक क्यों जिंदा है? इसको मुर्दा होना चाहिए। जाहिर है पाकिस्तान को जिंदा किसने किया हुआ, किसने सिक्योरिटी दी हुई है? पाकिस्तान की फौज ने दी हुई। अगर पुलिस इस लेवल पर होती जिस लेवल पे फौज है, तो आज तो पाकिस्तान का वजूद ही ना होता जिस तरह पुलिस काम कर रही है। इस मुल्क में हम लोग क्यों सिक्योर हैं? यहाँ पर किसी की जरूरत नहीं है, किसी सहाफी की जरूरत नहीं है कि वो मुल्क के मफाद के खिलाफ काम करे। किसी फौज के कोई पर्सनल है तो उसको भी पुलिस के निजाम से बाहर होने नहीं कर सकते। तो ऐसा वहां पे क्यों मुमकिन नहीं है बहन? सवाल ये है ना,
आप ही से सवाल है ऐसा वहां पे मुमकिन क्यों नहीं है इसको सबसे बेहतरीन अदारा होना चाहिए और कंट्रोल करना चाहिए। पुलिस अदलिया को? की तरफ किसी का रुख नहीं जाता। अदलिया ने अभी क्या किया है आपको पता है कि वो जो एक जज है, क्या उसका नाम है, ये तो इनकी जेबों में बैठ के फैसले करते हैं जज। ठीक है, सही है बहन, बहुत शुक्रिया। वही बात के एक फारूक आगाज भाई तो हमें यहाँ नजर आए कहीं ना कहीं। जी नहीं, फारूक भाई यहाँ पर एतराज करना तो बहुत आसान है। यहाँ किसी को मालूम है कि यहाँ पर इंटेलिजेंस का हेड कौन है? आपको ये भी नहीं मालूम होगा कि आपके इलाके का एसएचओ कौन है। सही सही, कभी आपने खबर चलती हुई देखी किसी एसएचओ कोई की कि पता वो नहीं। अपने सिविल कपड़ों में जो है वो अपने बॉटम के अंदर असलह लिए हुए घूम रहा हो? देखा आपने कहीं किसी पे फायर कर रहा नहीं, हो? तो जब आप मदाखलत करते हैं तो लोग उंगली उठाते हैं ना। अब ये कहना कि जी वो हमारी दिफाई लाइन है, हमारी दिफाई लाइन उनके हाथों में है जो हराम नहीं खाते, जो बॉर्डर पे जान दे रहे हैं, और हमारी एजेंसियों के अंदर वो लोग जो कि साफ सुथरे हैं, उनके हाथ में है, सब कुछ है उनके हाथ में। हम तो उन चंद करप्ट लोगों की, काली भेड़ों की बात कर रहे हैं। ना एजेंसी पर उंगली उठाते हैं, ना उठाने देंगे, ना अपनी फौज पर उंगली उठाते हैं, ना उठाने देंगे। उन काली भेड़ों पे बात हो रही है। अगर हम कहेंगे कि जी फला आदमी चोर, तो आप कहेंगे जी आपने पूरे पाकिस्तान को कह दिया। नहीं, रियासत अलग है, हुकूमत अलग है। हुकूमत चोर हो बिल्कुल सकती है, सही रियासत एक अलग चीज है। इसी तरह सही। फौज, आईएसआई अलग चीज है। उसके अंदर जो काली भेड़े हैं उन पर बात होगी, वो तो फौजी खुद कर रहे हैं, हम काली आप बेटे थोड़ी जो कर भी रहे है, हैं। बिल्कुल सही। अस्सलाम वालेकुम हेलो अस्सलाम वालेकुम भैया, मैं शफीक बोल जनाब रहा हूँ बल्ली से। शफीक पहले तो साहब, आप लोगों को मैं सलाम देता हूँ बहुत शुक्रिया। जी। मैं बाद में बोलता हूँ ये पाकिस्तान का पॉलिटिक्स के बारे में प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ से लेकर आती तो मैं ग्रेट ब्रिटेन में देश को टीवी पर देख रहा हूँ। जितना कुछ भी मालूम हुआ, पाकिस्तान तो इस्लामिक पीपुल रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, उधर तो कुरान मजीद है, कुरान मजीद एक रूल ऑफ लॉ है, और दूसरा वेस्टमिनिस्टर कॉन्स्टिट्यूशन रूल ऑफ लॉ। हम शादी कर सकते हैं बांग्लादेश चार, हम ग्रेट ब्रिटेन में शादी कर सकते हैं वहां। तो कौन सा रूल ऑफ लॉ है सारा दुनिया को ट्विस्ट करना है? सलाम भैया। सही है सही है, बिल्कुल सही, लेकिन कोई भी उस पर अमल नहीं करता। जो आपने बताया लॉ क्या होना चाहिए, कुरान हमारे पास है, सारे जो हैं उसमें रास्ते बताए गए हैं, लेकिन अपने अपनी इंटरप्रिटेशन है, वो सारा अपने अपने ऊपर जिसके जी चाहता है वो इस्लामी निज़ाम की बात करता है। और अपने उसके ज़ियाउल हक साहब का रेफरेंडम क्या हुआ था, उन्होंने ये नहीं पूछा कि आप मुझे पसंद करते हैं या नहीं करते, उन्होंने कहा कि आप 5 साल इस्लामी निज़ाम चाहते हैं। तो कौन मुसलमान कहेगा कि हाँ नहीं हम नहीं चाहते, हम कोई और ही निज़ाम चाहते। तो वो माशाल्लाह ऐसे ऐसे जो हैं वो हरबे इस्तेमाल किए गए हैं, इस्लाम को यूज किया गया है। एक और कॉलर हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रूप भाई, हमें भी मौका जी दीजिएगा। भट्ट साहब, आपको आपकी मौका है सर। मेहरबानी, आपकी जनाब मेहरबानी। जनाब, तो हमारे भाई तशरीफ फरमाए आगा अली मसूद साहब, इनकी खिदमत में खिदमत। जी शुक्रिया। और अलैकुम बात सलाम ये है रहमतुल्लाह। कि मैंने कुछ नहीं किया, मैंने ये नहीं किया, वो नहीं किया। हाँ हाँ, ये बाजवा साहब ने अपनी फैमिली में, ये पर्सनल बात नहीं कर रहा मैं, मुझे बात ठीक जैसे ठीक। इनकी अपनी फैमिली में एक एम्बेसडर बना के भेजा हुआ है, जो मैं नाम नहीं लेना चाहता। अच्छा अच्छा, कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया। हमने सियासत में हिस्सा नहीं लिया, हमने सियासत में हिस्सा नहीं लिया, और लेते भी हैं, कहते हैं हम हिस्सा नहीं लिया, और मदद करते हैं, मदद भी करते हैं। ये क्या, मुझे समझ नहीं आ रही ये क्या ड्रामा है। और बात ये है, वो ऐसे ही है कि जैसे शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि मैंने धेले की करप्शन नहीं की, तो जितना उस बात में वजन है उतना ही हमारे बाजवा साहब की बात में वजन है कि हम पॉलिटिकल हो चुके हैं, पाकिस्तान कत्ल करता है, वो कहता है कि मैंने बेगुनाह। नहीं किया, तो बड़ी कर देते हैं उसको, बात खत्म। ठीक आप ठीक, समझ लें, जी जी, वतन अजीज में इन सियासी जमातों ने एक खेल तमाशा बना रखा है। वो उसकी बाजू की बात हो गई, चलेगा, बड़े बड़े स्कैंडल आएंगे आज। मैंने 6 महीने अम्बेसी में काम किया है, अम्बेसी सफारतखाने में, यहाँ के जो फ्रांस का है। मैं बात अगली को कुछ करना चाहता। अच्छा, एनीवे, एक तमाशा बना रखा है उन्होंने सियासी जमातों ने। वहां में कच्ची उम्मीद लगा के बैठी हुई है, बल्कि बैठे हुए हैं। ये खुद साहता सियासी निगरान सुबह शाम इक़्तिदार को हासिल करने के लिए हाथों मारते रहते हैं, और इनको गुर्बत, इनके गरीब लोगों से कोई भी हमदर्दी नहीं। सारा का सारा दिन आकर सही। मुख्तलिफ चैनलों तो भट्ट साहब अभी ये मुतालबे पे इलेक्शन करवा देने चाहिए सारे मुल्क में, बजाय कि अब ये जो प्रेशर डाला इमरान खान ने। होली कहते हैं,
بیٹھے ہمارے بھائی ہیں کراچی والے ہیں, جان کروانے سے ہمارے بھائی آغا صاحب ہیں, ہاں ہاں میں تو رہا ہوں کراچی کافی عرصہ. ٹھیک. یہ بات یہ ہے کہ لاہور کہتے ہیں کہ سوچنار کے تہوار کی بات ختم کریں, الیکشن نہیں کرا سکتے تھے. یہ میں آپ کو بتا دوں, یہ سب فراڈیے ہیں, یہ صرف عوام کو بیوقوف بنانے میں مصروف ہے. کوئی الیکشن کا نام لے تو یہ لڑنا شروع کر دیتے ہیں. بکرے کی ماں کب تک خیر بنائے گی؟ ٹھیک, بہت شکریہ. خدا کے لیے وطن کی جان چھوڑو. اب کیا پاکستان کے مالک فاروق بھائی صرف دو خاندان ہے؟ وہ سمجھتے ہیں, ان کو یہی غلط فہمی ہے. اب دونوں خاندانوں کو جی بھر کر اور لوٹا ہے آپ اربوں کے ساتھ سے. کیا آپ عوامی خونی انقلاب کا انتظار تو نہیں کر رہے؟ اللہ حافظ. صحیح, بہت شکریہ. نہ اللہ ایسی کوئی نوبت آئے کہ امن و امان سے یہ سارا سلسلہ ہو جائے. اتنی زیادہ کوئی ایسی کوئی بری بات نہیں تھی کہ آپ الیکشن کی طرف چلے جائیں اور جنرل الیکشن ہو جائیں. جیت ہار الیکشنوں میں ہوتی ہے, لیکن ان کو پتا ہے کہ آپ نے جو یہ 8-10 ماہ میں دیکھیں, نیب کی قوانین میں ترمیم ہو گئی, چھوٹی موٹی شاید 99 کروڑ کی تو چوری کوئی چوری ہی نہیں ہے. تو اس قسم کے جب معاملات انہوں ٹھیک کروائے, اپنے پاسپورٹ, اب نواز شریف صاحب کے پاس وہ پاسپورٹ بھی آ گیا, مریم صاحبہ باہر آ گئی, شہباز شریف صاحب کے اوپر کوئی اب کیسز نہیں ہے, آصف زرداری صاحب جو ہیں وہ بالکل بینیفٹ آف ڈاؤٹ, ان کو باعزت وہ گھومتے پھر رہے ہیں. تو یہی ان کی ترجیحات تھی. ہمارے آپ کے لیے وہ نہ آئے تھے, اور نہ آئندہ کے لیے ان کے کوئی عزائم ہے کہ وہ عوام کی کوئی خدمت کریں گے. بس آپ دیکھیں بیانات ہم سنتے ہیں. اس کا نوجوان نسل پہ کیا اثر پڑ رہا ہے؟ وہ پاکستان میں اپنا فیوچر ڈھونڈتے ہیں, وہ پاکستان میں نفرت کر رہے ہیں. جی ہاں, نفرت کر رہے ہیں نا. اب کیا ہوتا ہے کہ آپ اب ایک ٹیلنٹ بنائیں, پڑھائیں, انجینئر بنائیں, ڈاکٹر بنائیں, مختلف شعبوں میں ماہر بنائیں, اور دوسرا ملک میں وہ امیگریشن ڈالے اور جا کے وہاں پہ اپنی سروسز دے اور زندگی بھر مار ہے. تو آپ کے ملک کو ترقی کیا ہو رہی ہے؟ مطلب یہ ایک لانگ ٹرم پالیسیز اگر آپ دیکھیں, شارٹ ٹرم پہ نہ جائیں کہ جی ابھی آرمی چیف آ گیا, 3 سال اس نے کام کرنا ہے, اچھا کام کر گیا, خدا حافظ, پھر ایک ٹیڑھا آ گیا, پھر اس نے کچھ اور کیا, پھر ماشاءاللہ آ گیا, پھر کوئی ہو گیا. نہیں, ایک ہر جگہ ڈیپ اسٹیٹ ہوتی ہے نا, ایک اس کی پالیسی کیا ہے, پاکستان کس سمت میں کھڑا ہوگا, پاکستان کس سمت میں جائے گا, کیا پاکستان اپنے وسائل سے استفادہ کرے گا, کبھی پاکستان کبھی آئل اینڈ گیس کو نکالے گا یا وہاں پابندی رہے گی, اس کو ڈھونڈیں گے نہیں. ہمارے اپنے جو خزانے ہیں ہم ان پر بیٹھے تو رہیں گے مگر اس سے استفادہ نہیں کریں گے. ہم کس سمت میں جائیں گے, مسئلہ یہ ہے. بالکل ہم اپنے ٹیلنٹ دوسرے ملکوں میں کریں گے. اور موسیٰ بھائی 7-8 مہینے پہلے یہ تھا کہ پاکستان جو ہے اگر قرضہ لے گا تو 80% چانسز تھے کہ وہ واپس کرے گا. یہ پاکستان کی ایک ساکھ تھی. اب یہ ہے کہ وہ شاید مائنس میں چلے گئے ہیں کہ وہ پاکستان کو اگر کسی نے 1 روپیہ دیا تو یہی وجہ ہے کہ کوئی بھی ارد گرد, ہمارے شہباز شریف صاحب ہر جگہ گئے ہیں, انہوں نے یہ بھی کہا میں کوئی مانگنے نہیں آیا, مانگا بھی اس کے باوجود, لیکن پھر بھی کسی نے کچھ دیا نہیں. اور یہ عجیب و غریب صورتحال ہے کہ اب لوگوں تنہائی کو پتا نا بین الاقوامی پاکستان پہ طور جانا ہی نہیں ہے, لوگوں کے پاس جانا ہی نہیں ہے نا. جی ہاں, جی ہاں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن, میرا ایک پوائنٹ تھا بہت ضروری ہے, دوبارہ میں آئی ہوں. جی بہن, ضرور تو ضرور. مجھے کووڈ ہوا ہوا ہے, دعا کرنا اللہ. اچھا, کووڈ ہے تو ہماری دعا آپ کو لگ جائے گی. آپ کا عقیدہ ہے کہ ہم دعا کریں گے تو آپ کی دعا لگے گی آپ کو. موسی بھائی آپ کے لیے دعا کریں گے, خصوصاً وہ جو ہے وہ ماشاءاللہ علماء کرام کے ساتھ ہوتے, اور یقیناً ہم بھی یہ ایک مذاق رکھتے ہیں, یہ دل سے ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں. آپ ماشاءاللہ ہر پروگرام میں آپ آتی ہیں. تو آپ جی ہاں, سیاسی ڈیفرنسز یا جو پوائنٹ آف ویو کا جو کوئی کبھی اختلاف ہوتا بھی ہے وہ اپنی جگہ ہے, لیکن آپ ہماری بہن ہیں. اللہ آپ کو صحت دے, اور اسی طرح آپ ہمارے پروگرام میں زینت کرتے رہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. خدا حافظ. تو جی ناظرین, مسز طاہر سیاسی و جو ہے مذہبی اختلاف جی اپنی جگہ, وہ تو آزادی اظہار ہے, اور آپ کا جو عقیدہ ہے آپ اس پہ, اور یہ بڑی ایک مثبت چینج ہے. دیکھیں نا کہ وہ مانگ کہہ رہی ہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے بھائی اگر دعا کریں گے تو وہ ان کو ضرور انشاءاللہ شفا ملے گی. دیکھیں ہمارے سامنے مولا بالمومنین کا فرمان ہے کہ جب آپ نے جناب مالک اشتر کو خط لکھا, جب گورنر مدائن کا بنا کے بھیجا, تو آپ نے لکھا کہ جو وہاں پر تمہارے ہم مذہب بھائی ہیں وہ تو ہیں ہی, مگر اس کے علاوہ تمہارے وہ بھی بھائی ہیں جو انسانی رشتے سے تمہارے بھائی ہیں. تو دونوں صورتوں سے
जो लोग हैं, बहनें, हमारे भाई हैं, सब हैं, मजहब उनका अकीदा, नजरिया, सियासी इख्तलाफात हो, एहतराम के साथ वो सब कुछ है। बिल्कुल सही। हम अच्छा उनके लिए मुझसे दुआ भाई करते हैं, लगता है अल्लाह ताला बहन दोबारा हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी बहन। मेरी कॉल कट रही थी, मेरी कॉल के ऊपर तो नहीं आपको कमेंट लग सकता? नहीं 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 नहीं, आपकी कॉल के ऊपर आप भी कोई ऐसा मसला नहीं है, तो आप भी कॉल कट रही थी, मैंने कहा शायद आपको डर हो कि कहीं कमेंट मुझे ना नहीं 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 नहीं, हमें कोई ऐसी छूती बीमारी नहीं लगती, हम ऐसी बीमारी से पाक है अल्हम्दुलिल्लाह, कोई नहीं, ऐसी वैसे मामला मैं बात कर रही थी। जी जी मैं कह रही हूँ कि इमरान खान की मैं कोई सपोर्टर नहीं हूँ, ना मैं कोई उनकी फैन हूँ, लेकिन ये मैं कहना चाहती हूँ कि इस वक्त पूरी दुनिया देख रही है नवाज शरीफ को, जरदारी को, जी जी राना सनाउल्लाह जो कुछ भी ये कर रहे हैं, जी तो पूरी दुनिया देख रही है कि पाकिस्तान की आवाम किसके साथ है। सही सही सारी आप जमहूरियत का दावा करते हैं कि हम जमहूरियत के फैन हैं, तो अवाम ने तो एक फैसला आपके सामने है कि अवाम किसके साथ खड़ी है। तो आप वही बात है कि जो ये हरकतें कर रहे हैं, जो हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, और जो ये हर तरफ जो अपने जो पर फैला रहे हैं, और मतलब कि हर इलीगल काम, जैसे अरशद शरीफ का क्या असर हुआ, और जो भी अदारों के साथ फौज के ऊपर जो मतलब कि इमरान खान के जो साथ खड़े थे, शिरीन मजारी जैसे लोग, जो उनकी बेटी तो एंटी मतलब कि आर्मी है, सही और इस तरह के जो सियासतदान जो खुद तो कुछ कर नहीं सकते और आर्मी के खिलाफ जहर उगलते रहते हैं। हाँ नहीं, एजेंडे के ऊपर कुछ ना हो, जैसे ये सवाती साहब ने दोबारा कोई ऐसी ट्वीट्स की और बहुत ही नाजेबा ट्वीट्स थी उनकी कि, और जलसे में भी उन्होंने काफी एक बिलो दी बेल्ट शहबाज गिल की भी वो जलसे में काफी ऐसी तकरीर थी कि वो आप मुझे बताएं कि वो जी एक, मुझे नहीं पता, सही चीज का नहीं पता, लेकिन कुछ ऐसे जैसे जहाँ पर एक स्कॉटलैंड यार्ड जैसा इदारा है जो बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, पुलिस से भी एक अलग, जो बिल्कुल एक इन्वेस्टिगेशन, फॉरेन इन्वेस्टिगेशन भी करता है, इनसाइड कंट्री भी इन्वेस्टिगेशन करता है, और सही तरीके से उसको इन्वेस्टिगेट करके लॉ के अंदर चीजों को लाता है। सही। तो ये जो इस वक्त सारी दुनिया देख रही है, तो फिर आप मान जाए ना, जरदारी साहब अगर जमहूरियत के फैन है या कहते हैं कि हम जमहूरी हैं, तो इलेक्शन करा दें। इमरान खान को ये क्यों लोगों को सड़कों पे सही है बहन। खेल रहे हैं? चलें, क्यों लोगों बहुत को शुक्रिया खेल रहे बहन, हैं? बहुत शुक्रिया, आपका पॉइंट ऑफ व्यू भी आया और दोबारा दुआ गो हैं। और यकीनन एक तरफ तो ये पॉइंट है पीडीएम का कि ये जी इमरान खान तो बिल्कुल नाकाम हो गया, बहुत फ्लॉप शोज हो रहे हैं, और दूसरी तरफ फिर इलेक्शन से ये लोग भाग रहे हैं। मुझे समझ नहीं आती इनकी ये क्या चाहते हैं। अगर तो वो अनपॉपुलर है इमरान खान, तो फिर तो आपको भाग के इलेक्शन करवाने चाहिए। अगर आप इतने पॉपुलर हैं अवाम में, तो फिर आप डरते क्यों हैं? जो पिछले साल इन्हीं दिनों आप ही का मुतालबा था कि आप इलेक्शन करवाएं, लोग मार्च कर रहे हैं, धरने दे रहे हैं, लेकिन ये अजीब बात है। एक और कॉलर है हमारे साथ, फिर बात आगे बढ़ाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी सर। जी मोहतरम, कौन कहाँ से हमारे साथ? जी मैं सारे पाकिस्तान गुजरात से बात कर रहा हूँ। ये अभी अब प्रोग्राम चल रहा है, इससे नंबर देख के आपको कॉल कर रहा हूँ। जी जी कीजिए भाई, कीजिए, बात कीजिए। जी बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान की सियासत इतनी बढ़ गई है, इतनी बढ़ गई, इतने सियासतदान हो गए, सबको जो है ना, सबको जो कहता है ना इलेक्शन करो, सबको नीचे रख कर तलवार से जो है ना अल्लाह ऑल साउथ की बुनियाद पर, अच्छा ऑल साउथ की बुनियाद बंद हो। अच्छा, बस वो तो क्या होना क्या चाहिए फिर इस सारब साहब, इसका क्या फिर हल क्या है? ईमान वाला आदमी आना चाहिए, जो कान के दोनों तरफ डंडे रखे, सही। दूसरी साइड पे करे डंडा लगे, इधर करे डंडा लगे, सीधा चले तो सीधा उसके लिए अमन शांति हो बस। नहीं तो ये ईमान किसी का कैसे चेक किया जाएगा? मैं और आप चेक करेंगे क्योंकि हम में वो सतह है ईमान चेक करने की दूसरों की। हम कैसे ईमान शक्ल से, ईमान शक्ल से बातों से, ईमान काम से, ईमान जो है ना हर चीज से ईमान इंसान का नजर आता है। तो शक्ल से तो फजलुर रहमान साहब माशाल्लाह पूरे सोमो सलात के पाबंद नजर आते, तो वो ठीक है। वो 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 तो निहायत ही शैतानुल अकबर है। बताएं फिर तो आप देख लें, आप उनको जो गार्ड ऑफ ऑनर देते हैं और जो उनका एक लश्कर है माशाल्लाह, तो वो तो आपको तलवार के नीचे ले आएगा खुदा न खास्ता। आप कैसी बातें कर रहे हैं? सही है। कोई बात नहीं, मेरे
हुसैन ने मेरे अली ने मेरे पर जो है ना तलवार के नीचे सर दिया, मैं भी देने के लिए नहीं नहीं, कोई ये हल नहीं है। बड़े जज्बात सही आपके, यकीनन पाकिस्तानी जो है बाज़-औक़ात इन हालात से तंग भी आ जाते हैं, लेकिन अभी ये नहज नहीं पहुंचा ये मामला कि आप मरने मारने पे तुल जाएं। ये सियासी तौर पे जो मामलात हैं हल हो सकते हैं, और माशाल्लाह ये जो 35 या उसके इर्द गिर्द जो हमारी आबादी है वो तकरीबन 50-60% है, जो नौजवान हैं वो हमसे बेहतर, मैं समझ रहा हूं कि इन मामलात को देख रहे हैं, और वो हक और सच को ज्यादा अच्छे अंदाज में, सोशल मीडिया का दौर है, जो भी उनके मामलात होते हैं वो बरमला उसका इजहार कर रहे हैं, तो उनके अंदर ये पाकिस्तान को आगे लेके जाने की ज्यादा सलाहियत है। इसी वजह से वो ये नहीं देखते कि उनके पुराने जो वालदैन या बाओ अजदाद हैं क्या किस तरफ उनका रुझान था, वो मौजूदा जमीनी हकायक देखते हैं कि पाकिस्तान के लिए क्या बेहतर है। तो इसलिए हमें ये उम्मीद है कि इंशाल्लाह नौजवान आबादी जो है वो पाकिस्तान के लिए बेहतर करेगी। मरने मारने का भी मामला नहीं आया इंशाल्लाह, और ना मामला आएगा। नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शाह साहब। फारूक भाई, आपको, भाई अली को और आपके व्यूअर्स को प्यार और आदाब भरा सलाम। जी शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम। फारूक भाई, आप दोनों भाइयों का तजिया, बड़ी प्यारी गुफ्तगू होती है, और सही। पाकिस्तानी कौम जो है इसमें बहुत अच्छे लोग हैं, चंद हैं जो सियासतदान हैं, अवाम में भी चंद आदमी हो सकते हैं, फौज सही। में भी। और शाह साहब आप अपनी भी बात कीजिएगा। आप बताइए, कश्मीर से आपका ताल्लुक है ना, कश्मीर की आप अक्सर बातें करते हैं। डडियाल से, तो वहां पर पीटीआई को शिकस्त हुई है, पहला मरला बल्दियाती इलेक्शन का। क्या मामला हुआ सर वहां पे, जरा हमें भी इंफॉर्मेशन दें। और मैंने तो फॉलो अप नहीं किया। अच्छा, जहाँ से मेरा तल्लक है, इंशाल्लाह उल अजीज। अच्छा, कुछ जगहों से नून लीग मुजफ्फराबाद में वो कह रहे हैं कि वो आगे है, बाकी जगहों पे नहीं, मैंने रिजल्ट नहीं देखे। अनफॉर्चुनेट के पीपल पार्टी और पीपल्स पार्टी भी आजाद कश्मीर में लोकल इलेक्शन जीत रहे हैं, तो ये इस आजाद कश्मीर के लोगों के लिए बदनसीबी है। अच्छा, तो बातें क्या कर खत्म करता जी हूं, जी मुझे प्लीज, थोड़ा सा सब्जेक्ट से हटकर जी इजाजत दीजिएगा। जी जी, आजाद कश्मीर के चंद लोग जो हैं वो कभी आजादी की बात करते हैं। हाँ हाँ, भाई जो लोग आजादी की बात करते हैं, कश्मीर आजाद होना चाहिए, तीनों सियासी पाकिस्तान की जमातें उधर इलेक्शन लड़ती हैं, पीपल पार्टी, पीटीआई और नून लीग। ये आजादी की बात करते हैं, इनकी बड़ी गहरी सोच है, खासकर सियासतदानों की। मोदी से कश्मीर आजाद कराना चाहते हैं, जिनके पास दुनिया की मीर पर में दुनिया की दौलत है, खुशहाल जगह है, खुशहाल जिला है, यानी कि आजाद कश्मीर सारा खुशहाल है। तो मीरपुर के लोगों के पास एक बर्न यूनिट नहीं है। ठीक है, डडियाल और मीरपुर से खारियां जला हुआ आदमी जाता है, उनके पास एक प्रॉपर मैटरनिटी हॉस्पिटल नहीं है। हाँ, मीरपुर के लोगों के पास एक प्रॉपर शवकत खानम हॉस्पिटल जैसा हॉस्पिटल नहीं है। जो जिला मीरपुर में बीमार होता है वो बेचारा रावलपिंडी से अगर होकर वापस आ जाए तो दोबारा उसको हैप्पी बर्थडे कहते हैं। ये सियासतदान कश्मीर आजाद कराने के लिए निकल पड़े। आप जो, मैं थोड़ा सा सियासी जमात की तरफ जाता हूँ जिन्होंने आजाद कश्मीर में इलेक्शन में, लोकल इलेक्शन में कामयाबी की। भाई हमें जब प्राइस ऑयल की कीमत ऊपर होती है, बिजली की कीमत ऊपर होती है, मेरे वालिद साहब के सीने से दर्द निकलता है। आज वो दर्द किधर है? सैलाब वाले डूब रहे हैं, मर रहे हैं, मक्खियां खा रही हैं, किधर है वो दर्द वाले? फारूक भाई, इन सियासतदानों ने ईमानदारी की बात है पाकिस्तानियों से और कश्मीरियों से धोखा किया है। देखें प्लीज, ये बात कहने की इजाजत दीजिएगा, इमरान कोविड आई, उससे निकला, पहली बार टैक्स कलेक्शन हुई, हाईएस्ट टैक्स कलेक्शन। जो कौम टैक्स देने के लिए तैयार नहीं है, 50,000 का मैं मिसाल देता हूँ, मकान फरोख्त खुद करते हैं, 5,000 पेपर पर लिखा होता है, 45,000 वो पॉकेट में होता है। ये वो कौम है, मगर उस आदमी ने इनको तरीके से शऊर दिया। उसने कहा कि मैं टैक्स कलेक्ट करके आप पर खर्च करूंगा। पहली बार तालीमी निजाम बेस्ट लोगों ने कहा कि बेस्ट लाया गया है। और उसके बाद यानी कि हेल्थ कार्ड वाकई उसके बाद यानी कि देखिए, लंगर की मिसाल ले लें, एक आदमी मजदूर मेरे जैसा दिन को काम करता है, शाम को वो जाकर अगर रोटी फ्री लंगर से खाता है तो वो सारे पैसे अपने बीवी बच्चों के लिए लेकर जाता है। हुआ क्या फारूक भाई, लास्ट बात, हुआ क्या, हमारे दुश्मनों
پاکستان الگ ہوا تھا یا ملا تھا، انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کو لے آؤ، یہ ملک ڈیولپ کر رہا ہے اکنامکلی، اگر یہ ڈیولپ ہو گیا، اسٹرانگ ہو گیا تو پھر یہ G20 میں آ جائے گا، ان کو آپس میں لڑاؤ، بیوقوف بناؤ اور اپنا گول جو ہے وہ اچیو کرو۔ کیا کیا؟ عمران کو ریجیم چینج کیا گیا، جو بھی آپ اسے بولتے ہیں۔ بھائی علی بھائی نے جیسا کہا ہے کہ فوج میں بھی کالی بیڑے ہیں، میں فوج کے والے سے ایک بات کہہ کر ختم کرتا ہوں، یہ وہ فوج ہے جس کے ساتھ پوری پاکستان قوم کھڑی ہے، یہ وہ فوج ہے۔ پلیز اجازت دیجیے گا بات کمپلیٹ کرنے کی۔ جب ایوب خان نے پاکستانی جوانوں کو پکارا تھا کہ مجھے 100 چاہیے چوئنڈا بارڈر کے لیے، 700 آئے، یا یہ نے کہا کہ کسی کے لیے کھانا تیار کرو، لوگوں نے کھانے بنائے، خود کھائے۔ بالکل یا یہ صحیح۔ جیسا اور شہباز شریف جیسا اگر اور اقتدار اب میں بھی کوئی یہی آ صورتحال ہے گیا، شاہ صاحب، اب بھی انشاءاللہ یہی صورتحال ہے اگر وطن کے لیے۔ اس سے نکلیں گے، اس سے فاروق بھائی کیوں نکلیں گے؟ اجازت دیجیے گا، جی جی اس لیے نکلیں گے کہ آپ اللہ کی ذات نے آپ کو تیسری طاقت دی ہے۔ ایک اور بات بھائی، بات سے بات نکل آئی، اگر یہ 14 جماعتیں اکٹھی ہیں تو پھر عمران کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہیں؟ اس کو جانے دو، کرنے تو جو کرتا ہے، آپ اکٹھے ہو کر کام کریں۔ اگر وہ اکیلا آپ کو نکیل ڈال سکتا ہے، آپ 14 جماعتیں، کیونکہ یہ اندر سے مخلص نہیں، ایک دوسرے کے پیٹ پھاڑنے والے تھے، ایک جی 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 دوسرے جی پر ٹیچر پھینکنے والے تھے، اس لیے یہ لوگ کامیاب نہیں ہو رہے۔ اور آج پورے پاکستان صحیح ہے۔ میں اگر ایک ماں اپنے بچوں کو لے کر فٹ پاتھ پر آتی ہے، ڈرتی نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کے پاس سوچ ہے، لوگ نا امید نہیں ہوئے اور نہ ہوں گے۔ انشاءاللہ العزیز یہی بہت شکریہ۔ عمران واپس آ کر پاکستان کو ٹھیک کرے گا۔ صحیح ہے Thank you جی، فاروق بھائی، بہت thank you مہربانی، علی بھائی۔ بہت شکریہ۔ جو بھی لوگ کالرز آتے ہیں ان کا بہت شکریہ تہ دل سے۔ جی موسی بھائی، 2-3 کالرز کی بات آپ نے سنی۔ دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ آپ کو ابھی جس صورتحال پہ ہم کھڑے ہیں، لوگوں کا دیکھیں، لوگ بہت بڑی محبت کرتے ہیں اپنی فوج سے، تمام چیزیں، اس میں کوئی دو باتیں نہیں ہیں۔ بالکل صحیح، فوج روزانہ بالکل صحیح۔ قربانیاں دے رہی ہے۔ میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی پاکستانی، جتنے لوگ ناقدین بھی ہیں، فوج کو کوئی برا نہیں کہہ رہا ہے، نہ ایجنسی کو برا کہہ رہا ہے۔ ہر آدمی صحیح بات۔ چند مخصوص ٹولے کو برا کہہ رہا ہے کہ آج سے پہلے یہی لوگ جو اس وقت باجوہ صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، کیا یہ سارے مشرف کے خلاف نہیں کھڑے تھے؟ تو کیا اس وقت کیا فوج کو غلط کہہ رہے تھے یا ایجنسی کو غلط کہہ رہے تھے؟ مشرف صاحب کو کہہ رہے تھے نا جی کہ میں بھئی آ رہا آپ نے آمریت کی ہے اور ہماری جمہوری حکومت کو گرایا ہے۔ تو اس وقت صحیح۔ کا بیانیہ آپ کا کچھ اور تھا، آج کا کچھ اور ہو گیا۔ محمد فاروق صاحب، اب اپنے جی بیان پہ میں آ رہیں رہا نا۔ ہوں۔ جی جی بالکل بالکل۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترم، کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ یہ ملتان سے، ملتان سے۔ بات کر رہا ہوں۔ جی بات کیجیے، آپ پروگرام میں شامل ہیں۔ ٹھیک ہے سر، بات کر رہے ہیں، مکمل کر لیں۔ نہیں آپ ٹی وی سے نہ سنیں، آپ پروگرام میں آ چکے، فون کے ذریعے بات کریں سر، ٹی وی سے نہ سنیں۔ میں یہ ملتان سے حکومت ہے اب کی، پہلے کی عمران خان صاحب کی، جی عمران خان صاحب کی اپنا حکومت آئی، بندہ میں ایک مڈل کلاس بندہ ہوں، مزدور آدمی، ٹھیک مزدور آدمی کی نہ سمجھ، صرف مزدوری سمجھ سکتا ہے، بالکل نہ صحیح۔ تو یہ سیاستدان سن سکتے ہیں جی اور نہ ہی یہ بڑے لوگ سن سکتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ جس دن سے ان کی حکومت آئی ہے، امیر سے امیر تر ہو گیا اور غریب سے غریب تر ہو گیا، اور انہوں نے ایک ڈرامہ لگایا تھا ارسل غازی کا، ٹھیک ہے۔ اس میں تو ایسی کوئی بات نہیں تھی جس طریقے سے یہ اب اپنی اس کی طرف بڑھ رہے ہیں یا اپنے بادشاہ کی طرف ہو یا وزارت کی طرف بڑھ رہے ہیں، جب فلم میں ہم نے کوئی چیز نہیں دیکھی، انہوں نے صرف ہمیں دکھانے کو نہیں لگایا تھا، ان کو لگا نہیں آتا۔ بس وہ اسلامی ٹچ دینے کی بھی عادت ہے نا کسی چیز میں، بس وہ لوگوں کو اس طرف لے آئے۔ بندے لگے رہے، وہ پیسہ کس کا ہے؟ ٹھیک اتنا پیسہ جو خرچ کروایا، پورے پاکستان میں گھومے پھرنے اور گاڑ لگے، سب لگے، ان کا پیسہ لگا، یہ قوم کا ہی تو پیسہ ہے، انہوں نے ضائع کیا۔ بالکل صحیح۔ یہ کون سے رہے؟ تو ایک کبھی محترم، یہ ایک ابھی مزدور یا محنت کش کو ٹائم گزارنے کے لیے وہ کتنی مشکلات سے، اتنی مہنگائی سے آپ کیسا جو ہے کیسے اس کو برداشت کر رہے ہیں مہنگائی کو؟ سرکار ایک ٹائم کی ہوتی ہے اور ایک ٹائم ہم ایک مزدور آدمی 800 روپے کما گیا اور جس سے 6 بچے ہوں اور 6,000 مکان میں کرائے اور 30,000 روپے ہم نے بل بھرے ہیں۔ صحیح بات ہے، صحیح بات ہے۔ ہم نے اپنی فریجیں خرید دی، ہم نے ایئر کولر
ये ओ चीजें अरेंज की है। तो हम किसको गिला करें, नवाज शरीफ को या इमरान खान को, या किसको? ये किसके, ये सही अपने है लिए आए हैं भाई, जी, सामने अपने लिए आए हैं, हमारे लिए कोई भी नहीं आया। सही। ये अच्छा, अल्लाह को इंशाअल्लाह लेकिन जवाब किसी ना देंगे। किसी पे आपको कुछ ना कुछ उम्मीद होगी भाई, किसी ना किसी पे आपको कुछ ना कुछ उम्मीद होगी, या जो नए जर्नैल साहब आए हैं, कोई इलेक्शन होंगे, लेकिन आपकी कॉल ड्रॉप हो गई। लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है मुसी भाई, ये उन्होंने बताया कि देखें घर की चीजें बेचना पड़ रही हैं, गुजारा 800,000 जो दिहाड़ी करने वाला है उसको क्या लगे कि अब हमारे माशाल्लाह नए इलेक्शन होंगे 8 महीनों के बाद, फिर हम मैं यही दोबारा कह रहा था, सुनेंगे जी हम मैं आपका कोई यही बात मसीहा कह है। रहा था, तो ये बहुत ही एक मैं यही दर्द दर्द देने वाले मैं हकायक भाई ने यही बताया बात जी कह रहा भाई। था कि पाकिस्तान किस सिमत में जाएगा, लोग ये देख रहे हैं। लोगों को इससे कोई गरज नहीं है आप इलेक्शन नवंबर में करा रहे हैं, दिसंबर में करा रहे हैं, जनवरी में करा रहे हैं, लोगों को इससे कोई गरज नहीं है। लोगों को गरज इससे है कि लोग 2 वक्त का गुजारा अपना इज्जत से कर पाएंगे या नहीं, लोगों को इससे गरज है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। कॉल को तो ले ये जी कॉलर हमारे साथ जी, अस्सलाम वालेकुम। भाई ये प्रोग्राम किस नाम को है, आही लम्हात हैं। जी जी, तो कोई मैं अपनी बहन के लिए दुआ करना चाहता हूँ कि जो कहते हैं कोविड हुआ है, जी, बल्कि इलाही सब आमीन। इंसानों के लिए, बल्कि जानवरों के लिए भी, जो बीमार हैं या जो इंसान है, सबके लिए अल्लाह ताला शफात फरमाए। और वो बसीर साहब ने भी ये फरमाया है कि मौला कायनात के सदके ये तो आपको भी जो हमारे इख्तिलाफात तो होते हैं मजहबी और होने चाहिए, भी हुसन है ना। ब्रॉड माइंडनेस जिसको जाइए। कहते हैं आगा अली मसऊद साहब की, बिल्कुल अल्लाह सही, ताला सबको शफा अता फरमाए, सबको। आमीन आमीन। बट साहब बहुत शुक्रिया। और ये इख्तलाफात होने चाहिए, और एक बंदा बड़ा हल्का फुल्का महसूस करता है, चाहे कोई आम व्यूवर है वो अपना डिबेट में हिस्सा ले रहा है, या हम जैसे अगर कोई एंकर भी हैं, नहीं, ये कि कोई तालीमात धड़े अहले की बैत, तरफ अपने आप को। जी हाँ, आप कंप्लीट कर लें, अहले बैत अलैहिस्सलाम की बात कर लें। मैं कहा तालीमात अहले बैत ये है ही नहीं कि आप जो है वो किसी के साथ बाइस्ड हो। तालीमात अहले बैत ये है कि पूरा सुने। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से जब एतराज करते थे लोग, अल्लाहुम्मा सल्ली वो अला। बहुत तहम्मुल के साथ पूरी गुफ्तगू सुनते थे, उसके बाद जवाब दिया करते थे। तो ये हमारी ना सही बात, तरबियत है, ना में अइम्मा की तरफ से तालीमात है। शदीद तर मुखालिफ बिल्कुल आए, सही, अपना तारुफ भी कराए, हम उसके लिए दुआ करेंगे, क्योंकि ये हमें अहले सही बैत के बात, दर से मिला है, हम वही किए जाएंगे जो हमारी तालीमात है। बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और इमाम हसन अलैहिस्सलाम का वाकया याद उलमा कराम से जी, सुना कि आता है अजनबी बंदा, वो बहुत ही बदतमीजी कर रहा होता है, वो उनको सुनते हैं और फिर उसको उस तरह से फिर वो कायल करते हैं कि तुम शायद अजनबी हो, तुम्हें हकीकत आगाह नहीं हो, तो एग्जैक्टली। शायद ये वजह वो आते हैं। तो इसकी नाज़रीन जो मैं बात करने वाला था वो ये है कि हल्का फुल्का इंसान रहता है कि जब आप अपने आप को किसी भी सियासी जमात के नजरियात हों, किसी भी इदारे के नजरियात हों, उनकी अपनी जाती नजरियात होंगे, वो अपने मुफाद को अचीव करने के लिए। आप मियाँ साहब जो आपने देखा होगा कि वो अपनी उनके नजरियात हैं, जी मैं बीमार हूं। अब अगर बहैसियत नून लीग का बंदा अगर आप उनको वाकई बीमार समझ रहे हैं तो फिर समझ लें कि आप भी बीमार हैं, वो ठीक है, आप खुद बीमार हैं कि जो इस वक्त नवाज शरीफ साहब को भी बीमार समझ रहे हैं। या तो फिर इसका मतलब यह है कि हमें थोड़ा सा हकीकत पसंदी का साथ देना चाहिए। और उसके लिए अगर चाहे कोई भी पार्टी जो है उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, आप पहले पाकिस्तान को मद्देनजर रखें, पाकिस्तान की अहमियत को या उसके मुफाद को मद्देनजर रखें, उसके बाद देखें कि हाँ ये किस पार्टी को ये मैच कर रहा है। आप वो बचपन में याद आता था, हमें माएं बहनें वो देती थी, वो एक कपड़े की एक छोटे सा टुकड़ा काट के ना दुकान में हम नलकी लेने जाते होते थे, वो सिलाई मशीन की। तो दुकान वाला देखता है हाँ ये रंग जो है वो मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो हमें मैच करना है पाकिस्तान के साथ, किसी सियासी जमात के नजरियात, उनके अहदाफ मैच कर रहे हैं, नहीं कर रहे, तो आप उसको बिल्कुल नजरअंदाज कर दें। हम किसी के बिकाऊ माल नहीं है, ना किसी सियासतदान के, ना किसी इदारे के, ना किसी जज के, ना किसी जर्नैल के, कि बस जो उसने कह दिया हम बिकाऊ, उनके बस आमीन ही आमीन है, वही सब कुछ जो है वो सही बयान कर रहा है। आप उसको मैच करें कि पाकिस्तान के लिए ये चीज अच्छी जा रही है या नहीं जा रही, तो उसके बाद फिर आप अपने ख्यालात का भी इजहार करें, अपना स्टांस लें, अपना देखिए, कोई भी नजरिया बनाए, तो वो ज्यादा आपको अंदर से भी सेटिस्फेक्शन होगी और अपना आपको भी एहसास और उसके ऊपर असरात बेहतर मुरतब होंगे। आप किसी की चोरी को डिफेंड करने के लिए आप बैठ जाएं, या किसी की गलतियां मोरूसी सियासत उसके ऊपर आप बैठ जाएं, तो क्या आप चंद जुमले आप कह तो देंगे, लेकिन ना अंदर से सुकून होगा और ना ही आप कोई बिल्कुल अपनी जिंदा होने का कोई एक बेहतर जो है उसको गुजार रहे होंगे। तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
جو بہتر ہے اس کا میچ کرے پاکستان کے ساتھ اور اس کے بعد پھر آگے بڑھے. جی ٹائم میں ختم تو ہو رہا ایک ہے. جی بات اور موسی کہتا بھائی. ہوں فاروق بھائی کہ جہاں پر یہ کہا جاتا ہے اور حقیقت بھی ہے کہ چاہے وزارت خارجہ ہو، چاہے وہ وزارت دفاع ہو، یا معاملات کچھ بھی ہوں، پاکستان کی ڈیپ جو ہے وہ پالیسیز ہوں اسٹیٹ کی، تو وہ سب کچھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ طے کرتی ہے اور اپنی لائن کو لے کے آگے بڑھتی ہے موقع کی مناسبت سے کہ اس وقت سپر پاورز کے ساتھ کس طرح رہنا ہے، زمینی معروضی حالات کیسے ہیں، جیو پولیٹیکل سچویشن جو ہے اس کو دیکھتے ہوئے کیا چینجز ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہے. تو میں کہتا ہوں جب آپ کے پاس یہ تمام اختیارات ہیں تو اب اس دفعہ ایک اچھا موقع ہے کہ جنرل آصف منیر صاحب آئے ہیں، نیا چارج لیا ہے انہوں نے، کل لیں گے، ان کا پہلا دن ہوگا، تو وہ ایک کام کریں، وہ اس کے اوپر لانگ ٹرم پالیسیز جو ہے وہ اس کے اوپر بنائیں. وہ ایسا کام وہ اس طرح سے لانگ ٹرم پالیسیز کا اجرا کریں کہ جس میں جو ہے وہ سب سے پہلے لوگوں کو انصاف دینے کی کوشش کریں. چاہے جنگ چل رہی ہو، اگر عدالتیں انصاف دے رہی ہیں تو آپ کا ملک 19-20 نہیں ہوتا، کہیں سے نہیں ہلے گا، اس کی چولیں نہیں ہلیں گی. تو سب سے بالکل پہلے صحیح. جو چیزیں ہیں جو لانگ ٹرم جانے والی ہیں ان کو درست کرنے کی کوشش کریں. نظام تعلیم کو، صحت کے سسٹم کو، پینے کے صاف پانی کو، لا اینڈ آرڈر کے مسائل کو، اور جو لسانی تعصبات ہیں اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں. اگر لانگ ٹرم کام کرتے ہیں آپ یقین کریں پاکستان کی معیشت بھی واپس لوٹ آئے گی، روپے کی قدر بھی لوٹ آئے گی، اور پورے دنیا بھر میں آپ کی عزت بھی واپس لوٹ آئے گی. اگر لانگ ٹرم پالیسیز پہ کام نہیں کریں گے، اپنے ٹرن اور 3 سال کا دیکھیں گے، تو یہ ایسے کا ایسے جیسے چل رہا ہے ایسے چلتا رہے گا، بالکل کوئی صحیح. فرق اور نہیں آئے گا. دیکھیں اب کل سے پتہ چلے گا وہ جو ہمارے توقعات ہیں، حسرتیں ہیں، اس کے اوپر وہ عمل کرتے ہیں. جیسے ہی وہ طلسمی چھڑی ان کے ہاتھ میں آتی ہے تب نہیں، ان اور کا دوسرے ٹائم جو لوگ سٹارٹ یہ ہوگا. حافظ کر رہے ہیں، حافظ ہونا جی ہاں ان جی کا ہاں. پرسنل معاملہ ہے. دیکھیں اس میں نہیں وہ تو ایک ان کو آرمی اپنی چیف آخرت میں ان کو حافظ آ فائدہ گیا، دے گا. اب وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہاں صحیح. شرعی عدالت لگ جائے گی، وہاں شریعت کے نہیں اس سے نہیں ایسے فیصلے نہیں. ہوں گے، تو اس میں بیچ میں دین کو کھینچ کے مذاق مت بنائیں. حافظ ہونا، نمازی پرہیزگار ہونا، یہ تمام چیزیں ایک انسان کی اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں ہوتی ہیں. وہ حافظ ہے، ٹھیک ہے، وہ ہو سکتا ہے اس سے استفادہ کریں، اچھی ان بات ہے. تعلیمات سے جو اچھی انہوں نے بات. آیات یاد کی ہیں اس سے استفادہ کریں. مگر یہ کہنا کہ جی اگر وہ خدا نخواستہ غلط کام کرتے ہیں تو اب یہ کہا جائے کہ جی حافظ صاحب غلط کر رہے ہیں، تو حافظ کو بیچ میں نہ لائیں. ہاں. حافظ قرآن ہونا، جی جی. کلام پاک کا حافظ ہونا ایک الگ معاملہ ہے، ٹھیک ہے نا. اس بلکہ کو میں تو سمجھتا ہوں اس ان کے اوپر زیادہ سیاسی ذمہ عہدے داری سے نہیں ہوگی جوڑیں. اگر وہ، میں موسی بھائی اگر وہ قرآن کا ایک رکھتے ہیں، ان کا سارا کچھ جی ہاں، معلومات رکھتے ہیں تو ان کے اوپر زیادہ ذمہ داری ہوگی. تو توقعات تو ہیں لیکن یہ ان کا ایک ایسا ہم نہیں کہہ سکتے کہ اسی کی وجہ سے ہم ان کی ساری غلطیاں اگنور کر دیں کہ جی یہ. جی ہاں، تو وہی نا، اس میں ٹائم نہ ٹائم ختم خامی اور ہوا. خوبیوں کے ساتھے سے ہٹا کے رکھنا چاہیے. جی بالکل بالکل. اور آئندہ سال جو ہے وہ جیسے کل ایک تازہ ہوا کا جھونکا آ رہا ہے، آئندہ سال جسٹس فائز عیسیٰ جو ہیں وہ چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں. تو پاکستان کے لیے اچھا بھی ہو سکتا ہے، جنہوں نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ لکھا اور پچھلے دور میں کافی وہ انڈر جو ہے وہ جی ہاں، ہیمر رہے. تو فائز عیسیٰ آ جائیں، جسٹ یہ کیا نام ہے ان کا، عاصم منیر صاحب بہتر نکل آئیں، کوئی نئے اچھے انتخابات کے بعد ایک عوامی حکومت آ جائے تو اچھا ہم مستقبل دیکھ احتساب سکتے کرنا ہیں. پڑے گا، احتساب لوگوں کی وہ تو ہاں لوگوں وہ کی نہیں، وہ چوریاں جو اگنور نہیں. لوگوں کی جو لوگوں کا جو اعتماد بحال کرنے کے لیے کچھ لوگوں کے پیٹ پھاڑ کے پیسے نکلوانے پڑیں گے، چاہے وہ سیاستدان ہو یا وہ اسٹیبلشمنٹ کی کاڑی بھیڑیں ہو. بعض جب پیسہ واپس لائیں گے تو اعتماد قائم ہوگا، باہر سے پیسہ بھی آئے گا اور نئی نوجوان نسل رک کے کام کرنے کے لیے حامی بھی بھرے گی. اس کے علاوہ کام نہیں بالکل ہوگا. صحیح. بالکل صحیح اور حقیقی احتساب، یہ ڈرامہ بازی نہیں. بہت شکریہ آغا علی موسی بھائی آپ کا، اور ناظرین آپ کا بہت شکریہ جن خواتین و حضرات نے دیکھا، کالز کی. اور یقیناً ایک نیا ایک آرمی چیف کا لارا ہے، اور امید ہم کر رہے ہیں بحیثیت پاکستانی کسی شخصیت کے ساتھ کوئی ایسی ایک جسے کہتا ہے نا کہ بیر نہیں ہے، کوئی دشمنی نہیں ہے. جو اچھا کام ہوگا انشاءاللہ ہم اس کو اپریشیٹ بھی کریں گے. میڈیا کا یہی کام ہونا چاہیے. اور جو کوتاہیاں کمیاں ہوں گی وہ چاہے سیاستدان کی ہوں، ہماری عوام میں سے کسی کو ہوں، ادارے کے کسی سربراہ کی ہوں، ان کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہم سب کا فرض ہونا